अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नावल्स उर्दू लाइब्रेरी चैनल। तो चलते हैं नावल की तरफ। सुबह इसकी आंख खुली तो खुद को एक अजीब सी वीरान सी जगह पर पाया जहाँ किसी को ना पाकर इसकी सांसें अटकी थीं। सर दर्द से दुख रहा था और याद करने पर भी कुछ याद नहीं आ रहा था। जिस्म में इतनी सकत नहीं थी कि वो उठकर बैठ सकती। इससे पहले कि वो कुछ सोचती समझती कोई अंदर दाखिल हुआ था। इसने जल्दी से आंखें बंद की। वो जो कोई भी था आस्ता से इसके पास आकर बैठा था और अब वो इसकी नज़रें खुद पर अच्छी तरह महसूस कर रही थी। तभी इसके लगा कि कोई ठंडा लम्स इसके पाँव को पैरों को छू रहा है। इससे ये नाटक मज़ीद नहीं हो रहा था क्योंकि वो जो कोई भी था अपने ठंडे हाथ इसके पैरों से लगा रहा था। वो डर रही थी मगर इसमें इतनी सकत भी नहीं थी कि वो चीख चला सके। बेबी आंखें खोलो ना। इसकी गर्दन पर उंगली फेरते इस आदमी ने ससरात लहजे में इसके कान में सरगोशी की और इसका कान अपने लबों में दबाया। एक सिसकी थी जो इसके लबों से निकली थी। इसने बेसख्त अपने लबों पर हाथ रखा मगर अब बहुत देर हो चुकी थी। इस आदमी ने झुककर इसकी आंखों पर अपने होंठ रखे और फिर नाक और गाल से होता वो इसके लबों तक आया और इसका हाथ लबों से हटाना चाहा मगर इसने फौरन से अपने हाथों से इसका हाथ रोका था। कौन हो तुम, दूर रहो मुझसे, वो मिनमिनाई मगर से पहले ही वो नाजुक लबों को अपनी सख्त गिरफ्त में ले गया था। वो आहिस्ता आहिस्ता इसके होंठों का जाम अपने अंदर उडेर रहा था। इसका दूसरा हाथ इसके जिस्म पर चल रहा था और वो तकलीफ से तड़प रही थी। इरहा बीबी, मेरी दुनिया में खुश आमदीद। इसकी इशारत पर लब रखता हुआ उससे दूर हुआ तो कई आंसू इसके गाल को भिगोते चले गए। अरे रो क्यों रही हो, अभी तो मैंने कुछ किया ही नहीं। मुझे कुछ मत करना, देखो प्लीज। इसके अपने सीने की तरफ बढ़ते हाथ थाम इसने इल्तिजा की। जानना नहीं चाहोगी कि कौन हूं मैं, जो तुम्हारे जिस्म और जान का मालिक बन बैठा है। इसके होंठों पर अंगूठा फेरते वो पुरसरार सा मुस्कुराया था। कौन हो तुम? अपना आप इसे छुड़ाते से हल्काते सवाल किया तो सामने वाले की शातिर निगाहों में एक तपिश सी लपकी थी। बता दूं कौन हूं मैं? इसके कान के करीब झुकते इसने सरगोशी के अंदाज में पूछा तो वो फौरन से हाँ में सर हिला गई। इतनी भी क्या जल्दी है? वैसे दिल तो कह रहा है कि अभी तुम में समा जाऊं मगर बिना निकाह के शायद तुम पर अपना हक जमाना कुछ खास मज़ा नहीं देगा। मैं चाहता हूं तुम भी मुझसे वैसी ही मोहब्बत करो जैसे मैं तुमसे करता हूं मगर तुम तो मुझसे मोहब्बत ही नहीं करती। इसका चेहरा मुट्ठी में दबोचे वो सख्त लहजे में बोला तो इरहा को लगा कि इसकी सांस रुक जाएगी। अब तुम तब तक यहाँ कैद रहोगी जब तक तुम्हें मुझसे मोहब्बत ना हो जाए। और हाँ, वो अपनी जगह से खड़ा होते एकदम रुका। तुम्हारे माँ बाप और वो बेचारा मंगेतर बहुत परेशान है। अगर इन्हें देखना है और यहाँ से निकलना है तो तुम्हें खुद को मुझे देना होगा। मैं तुम्हारे जिस्म और जान का मालिक बन जाऊंगा और तुम्हें मुझसे मोहब्बत हो जाएगी। इसी दिन तुम अपने माँ बाप का चेहरा देख सकोगी। अब चाहे इस सब में तुम्हें दिन लगे, हफ्ते लगे, महीने या साल। हो सकता है इतने वक्त में तुम्हारे माँ बाप मर जाएं, तुम इन्हें देख ना सको। कुछ भी हो सकता है मगर इतना याद रखना, मेरी दुनिया से अब रिहाई मुमकिन नहीं। इसके लबों को छूता वो जैसे आया था वैसे ही चला गया और इसके जाते ही वो सिसक उठी थी। पूरा घर सोग में डूबा हुआ था। कल जहाँ शादी के शादियाने बजने थे वहाँ आज मातम सा समा था। मेरी बच्ची को लेकर आए शम्स साहब, कैसे भी करके लाएं। कहाँ से लाऊं मैं? वक्त कहाँ से अगवा हुआ है इसका, जबरदस्ती लेकर गए हैं, कोई मुतालबा भी नहीं हुआ। पुलिस ढूंढ रही है इसे। वो खुद टूट फूट का शिकार थे। अपनी बीवी को कहाँ से तसल्ली देती? अम्मी वो मिल जाएगी, आप परेशान ना हो। अगर आपकी तबीयत ख़राब होगी तो सिदरा की बात पर उन्होंने अपना सर पकड़ा। सब बर्बाद हो गया, सब माशरा थूकेगा हम पर, मेरी बच्ची को जिंदा दरगोर कर देगा ये माशरा। क्या गलती थी इसकी, क्यों इसके साथ ऐसा हुआ? मुझे मेरी बच्ची ला दो, कोई खुदा का वास्ता है, मुझे मेरी बच्ची ला दो। वो रोती सिसकती जा रही थी, अपनी हालतें ख़राब कर रही थी मगर वहाँ सुनने वाला कोई नहीं था। वो सब बेबस थे। सिद्रा माँ को अंदर लेकर जाएं, मैं पुलिस स्टेशन जा रहा हूँ, शायद कोई सुराग मिला हो। अब्बा सफ़ीर भाई कैसे हैं अब? पागल हो गया है, ढूंढता फिर रहा है, इससे कुछ समझ नहीं आता कुछ भी। अगर मैं भी हार मान गया, टूट गया तो मेरी बेटी कभी नहीं मिल पाएगी। आप परेशान ना हो, आप देखना जल्दी आ जाएंगी। अप्पी ने तसल्ली तो दे दी थी मगर इसका खुद का दिल रो रहा था क्यों इनकी खुशियों को नज़र लग गई थी। कमरे में लाल रंग की हल्की रोशनी फैली हुई थी जो माहौल को रोमानी बना रही थी। बिस्तर पर लेटे जमील ने मखमूर आंखों से सामने देखा जहां ड्रेसिंग के सामने वो हसीना खड़ी थी। वो आस्ता से कदम बढ़ाती इसकी जानिब बढ़ी। इससे पहले वो अगला अमल करता बजते फ़ोन ने इसका मूड ख़राब किया था। वो बदमज़ा जैसा अंदर कमरे में दाखिल हुआ तो सामने से सोफे पर बरजमान पाया। एक हाथ सोफे की पुश्त पर फैलाए वो दूसरे हाथ से सिगरेट पी रहा था। आगे से तवाइफ के पास से गंदगी करके इसके लहजे में जमील के लिए हकारत ही हकारत थी। बॉस वो
اس نے کچھ کہنا چاہا مگر وہ ہاتھ کے اشارے سے اسے روک گیا تھا۔ کچھ کہنے کی ضرورت نہیں، یہ جو کتے تمہارے مالکن کو ڈھونڈ رہے ہیں ان کا منہ بند کرواؤ۔ جی کنگ تابعداری کا مظاہرہ کرتے وہ الٹے قدموں واپس ہوا تھا، مگر چہرے کے تاثرات سے صاف اندازہ لگایا جا سکتا کہ اس کی رنگین رات کی بربادی سے پسند نہیں آئی تھی۔ کیا وہ اتنا کیوں لٹکا ہوا ہے؟ وہ باہر آیا تو سبحان کی بکواس نے اس کا دماغ خراب کیا تھا۔ کتنی مشکل سے ہاتھ آئی ہے وہ، اور کنگ کے اس مسئلے کی وجہ سے سکون بھی نہیں لے سکا میں۔ اس کا موڈ ٹھیک ٹھاک خراب تھا۔ ریلیکس، ایک بار یہ مسئلہ حل ہو جائے پھر تو موج ہی موج، اور ویسے بھی ایسا تو پہلی بار ہوا ہے کہ اپنے باس کو کوئی پسند آئی ہو۔ ہاں پسند آئی، وہ بھی ایک پولیس آفیسر کی ہونے والی بیوی۔ ابے وہ ایک نیا آفیسر بنا ہے، اس کی پہنچ اتنی نہیں جتنی اپنے باس کی ہے۔ وہ پتال میں بھی چلے جائے گا تب بھی نہیں ڈھونڈ پائے گا اپنی منگیتر کو۔ سبحان کے لہجے میں غرور تھا۔ اس کی بات پر جمیل سر جھٹک کر کرسی پر بیٹھ گیا۔ موڈ تو سارا خراب ہی ہو چکا تھا۔ چل نا یار، موڈ تو خراب مت کر۔ اس کے کندھے پر ہاتھ مارتے سبحان نے کہا تو وہ بس سر ہلا گیا۔ اب کیا بتاتا اس ایک رات کے لیے کتنے پیسے وہ دے کر آیا تھا؟ کچھ کھائے گا یا بس یوں ہی منہ پھیلا کر بیٹھا رہے گا؟ میں نے لاکھ سے اوپر دیے تھے اس سے ملنے کے لیے، وہ سب برباد ہو گیا۔ تو جانتا تو ہے اپنا کام، پھر بھی تو بتا میں کیا کروں، کس کے پاس جاؤں؟ شادی کر لے۔ سبحان کے مشورے پر اس کے آگ لگی تھی، مگر کچھ بولنا اپنے پیروں پر کلہاڑی مارنے کے مترادف تھا۔ ویسے جمیل تو نے کچھ سوچا کہ کنگ آخر دکھتا کیسا ہوگا؟ نہیں، پہلے سوچتا تھا مگر پھر اس چیز کو سوچنا چھوڑ دیا کیونکہ مجھے چڑ ہونے لگی تھی۔ وہ کام کرتا ہے اور کام مانگتا ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ اور ویسے بھی جیسے اس کا ماسک ہے سخت، ویسے ہی اس کا دل ہے پتھر جیسا۔ مجھے اس معاملے میں تو محبت کہیں سے نہیں لگتی۔ بس وہ نہ جانے کتنے سالوں سے اس کام میں تھا اور کنگ کے ساتھ تھا۔ اپنے تجربے کی بنیاد پر وہ یہ سب کہہ رہا تھا۔ لگتا تو مجھے بھی یہی کہ مگر وہ کنگ ہے، اس کا ہر قدم ایسا ہوتا ہے کہ انسان کی سوچ بھی وہاں تک نہیں پہنچ سکتی۔ دیکھتے اب یہ کون سا دھچکا ہمیں لگنے والا ہے، خود کو تیار کر لو۔ لیپ ٹاپ آن کرتا ہوا اپنے کام میں مگن ہو گیا تو سبحان نے اپنا کام شروع کیا تھا۔ اس چھوٹے سے کمرے میں اس کا دم گھٹ رہا تھا۔ زندگی نے کیسے موڑ پر لا کھڑا کر دیا تھا، اس کا تو قصور بھی نہیں، اس کا تو تصور بھی نہیں کر سکتی تھی۔ آج سے اس کی شادی شروع ہونے والی تھی، ڈھولکی مایوں مہندی نکاح، مگر قسمت نے جیسا کھیل کھیلا تھا، چہرہ آنسو سے بھیگ چکا تھا۔ ہاتھ کی پشت سے اپنا چہرہ صاف کرتے اس نے سامنے ٹیبل پر رکھے کھانے کو دیکھا تھا۔ کل سے وہ بھوکی تھی، اس کا دل تک نہیں کر رہا تھا کہ وہ کچھ کھائے، اس لیے وہ واپس سے گھٹنے میں منہ دے کر وہ سسکی اپنے جسم پر اس آدمی کا رینگتا ہاتھ اسے ابھی تک محسوس ہو رہا تھا۔ اسے یہاں سے فرار چاہیے تھی ہر حال میں۔ زندگی کتنی پرسکون تھی، وہ اپنے ماں باپ اور بہن بھائی کے ساتھ اپنے چھوٹے سے گھر میں رہتی تھی۔ جب سفیر اس کی زندگی میں آئے، اس کے ماں باپ کو وہ اتنا پسند ہے کہ انہوں نے لمحہ نہیں لگایا تھا اس کا رشتہ طے کرنے میں۔ ان کی منگنی 2 سال سے تھی اور اس دوران اس نے اپنی پڑھائی مکمل کر لی اور اب ان کی شادی تھی، مگر جس دن اسے پارلر جانا تھا اسی دن پارلر سے نکلتے اسے کسی نے اغوا کر لیا اور وہ اسی دن سے یہاں تھی۔ وحشت، تکلیف، اذیت، کیا کچھ نہیں تھا جو وہ اس وقت محسوس کر رہی تھی۔ اسے ہمت کر کے خود کو سنبھالا اور اٹھ کر کمرے کا جائزہ لیا۔ چاروں اور نظر دوڑانے کے باوجود اسے کچھ نظر نہ آئے تو مایوس ہو کر اپنی جگہ پر آ کر بیٹھی تھی۔ یا اللہ مجھے یہاں سے نکال دے خدا کے لیے، گڑ گڑاتے روتے وہ فریاد کر رہی تھی۔ تبھی دروازہ کھولا تھا اور وہ ماس والا ایک بار پھر کمرے میں داخل ہوا تھا۔ ابھی تک بھوکی بیٹھی ہو کیا؟ مرنے کا اتنا شوق ہے؟ اس کے پاس بیٹھتے کنگ نے کھانے کی پلیٹ کو دیکھا تھا۔ ہاں مرنا ہے مجھے، کیونکہ یہاں سے نکل کر تو ویسے بھی پل پل مرنا ہے، تو آج ہی صحیح مار دو مجھے، نہیں رہنا مجھے یہاں، مار دو۔ اس کا ہاتھ اپنی گردن پر رکھتے ہذیانی انداز میں چیخ رہی تھی۔ کنگ نے بغور اس کا یہ رد عمل دیکھا تو چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ ایسے کیسے مرنے دو، ابھی تو مرنے نہیں دے سکتا، پہلے تمہیں اپنا بنانا ہے۔ اس کے بکھرے بال ایک طرف کرتے وہ خباثت سے ہنس رہا تھا۔ نفرت ہے مجھے تم سے، آئی سمجھ، دفع ہو جو یہاں سے۔ اس کے سینے پر ہاتھ مارتی وہ چلائی تو کنگ نے ایک نظر اس کے روتے سسکتے وجود کو دیکھا اور اس کی آنکھوں سے عجیب سی تپش نکل رہی تھی۔ تو تمہیں مجھ سے نفرت ہے؟ آنکھوں میں سلگتی آگ جیسے جذبات لیے وہ ایک ایک لفظ پر زور دے کر بولا تو اس نے فوراً سے ہاں میں سر ہلایا۔ تو بس اب تم دیکھو میں تمہارے ساتھ کیا کرتا ہوں، بس تھوڑا اور انتظار، پھر تم پچھتاؤ گی اپنے لفظوں پر۔ اس کا منہ مٹھی میں دبوچتے وہ گرایا تھا، اس سے پہلے میں مرنا پسند کروں گی۔ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے وہ دو بدو بولی تو کنگ نے ایک جھٹکے سے اس کا چہرہ چھوڑا اور وہاں سے چلتا نکلتا چلا گیا۔ گاڑی کے سائرن کی آواز چاروں اور گونجی تو سارے اہلکار الرٹ ہوئے تھے۔ سر آگے ہیں، جلدی کرو۔ سب لوگ اپنی اپنی جگہ پر آ کر کھڑے ہوئے تھے۔ تبھی ایک گاڑی اسٹیشن کی حدود میں داخل ہوئی تو سب نے ایک ساتھ سلوٹ کیا۔ ایک اہلکار نے آگے بڑھ کر گاڑی کا دروازہ کھولا تو وہ گاڑی
से बाहर निकला था। ब्लैक कलर की पैंट पर ब्लैक लेदर की जैकेट पहने, आंखों पर ग्लासेस लगाए वो पूरी शान से सामने आया तो सबके हाथ एक साथ माथे तक गए। सलाम सर, सबको इशारे से जवाब देता वो आगे बढ़ गया और इसके अंदर आते ही एक तरफ खड़ा सफ़ीर इसके पीछे लपका। सर सर प्लीज़ मेरी बात सुने सर। इसकी पुकार पर आगे बढ़ने वाले के कदम रुके थे। इसने गर्दन मोड़कर इस वर्दी में मौजूद अपने नए भर्ती होने वाले ऑफिसर को देखा था जिसके चेहरे पर परेशानी के तासुरात थे। सर वजदान प्लीज़ मेरी बात सुने प्लीज़। वो उसके पास आकर गिड़गिड़ाया तो वजदान के माथे पर बलों का इजाफा हुआ। यूं गिड़गिड़ाना एक पुलिस वाले को जेब नहीं देता। अंदर चलो इसे कहते हुए अपने ऑफिस की तरफ बढ़ गए तो वजदान इसके पीछे आया। कहो क्या मसला हुआ है? सर मेरी मंगेतर लापता है सर। मैंने हर मुमकिन तरीके से इसे ढूंढने की कोशिश की मगर कोई सुराग नहीं मिल सका। एक ऑफिसर होकर इतने बेबस नहीं हो सर। बस मजबूर हूँ, इसकी इज्जत पर आँच आई तो उसके घर वाले मर जाएंगे। तो बेहतर यही इसे वापस ना ढूंढो। अब तक जाने इसके साथ क्या कुछ हो चुका होगा। वो बहुत रहम था, बेरहम था। सब जानते थे इसकी सुरमई आंखों में कई राज पोशीदा हैं सर। इसे धचका नहीं लगा था इस बात पर मगर वो फिर भी सहम गया था। मुझसे क्या चाहते हो आप? इस केस को देखें। वो इल्तिजा कर रहा था और फिर कुछ देर इन आंखों ने सामने वाले को जांचा था। ठीक है, मुझे अपनी मंगेतर की सारी डिटेल्स दो, मैं देखता हूँ कि क्या कर सकता हूँ। इतना कहते से अपनी फाइल ओपन कर ली थी। ये इशारा था कि अब वो जा सकता है, इसलिए वो खामोशी से उठकर वहां से निकल गया। चेहरे पर जजान और मलाल छाया हुआ था। इसके जाती वजदान ने नजर उठाकर दरवाजे की जानिब देखा और फिर फोन निकालकर इसने एक महसूस नंबर मिलाया था। हेलो सबूर, मुझे इंस्पेक्टर सफ़ीर की सारी मालूमात चाहिए। कोई ऐसा पहलू ना हो जो हमसे छुपा रह सके। समझ आई? जी बॉस, हो जाएगा। सबूर के जवाब पर इसने सर हिलाकर फोन बंद किया। आंखों में कई सोच के पहलू भरे थे। आज इसे गायब हुए हफ्ते होने को आया था। जिस घर में शादियाने गूंजने थे वहां अब सिर्फ मातम था, आंसू थे। घर में सन्नाटा छाया हुआ था। बख्त बेगम बीमार होकर बिस्तर से लग गई थी जबकि शमसा बेचारे इसे ढूंढने के लिए पागल हो रहे थे। वो बड़ी उम्र के थे, थक रहे थे। सुधा ने बेचैनी से सामने कमरे की जानिब देखा जहाँ इसकी माँ बिस्तर से लगी हुई थी। आ जाओ इरहा, प्लीज आ जाओ, देखो तुम्हारे बगैर हमारा क्या हाल हो गया। इसकी तस्वीर देखते हुए सिसकी थी। कितनी मोहब्बत थी इन दोनों बहनों में बचपन से लेकर अब तक। वो ये भी जानती थी कि रेहा को सिर्फ मोहब्बत नहीं रेहा को सफ़ीर से मोहब्बत नहीं मगर वो फिर भी अपने माँ बाप के लिए कुर्बानी दे रही थी। लेकिन क्या फ़ायदा हुआ इसे सबका? सब कुछ तो बर्बाद हो गया। वो अकेले रह गए। वो खामोशी से एक तरफ बैठी रो रही थी। जब दरवाज़ा बजने पर वो चौंकी थी। इस वक्त कौन आ गया? घड़ी में वक्त देखते वो चौंकी थी और फिर उठकर आंसू साफ करके बाहर आई तो सफ़ीर की आवाज़ इसके कानों से टकराई थी। सिद्रा, मैं हूँ, दरवाज़ा खोला। सफ़ीर भाई। सफ़ीर की आवाज़ सुनकर जल्दी से आगे बढ़कर दरवाज़ा खोला तो वो अंदर दाखिल हुआ। इसके अंदर दाखिल होते सिद्रा ने दरवाज़ा बंद कर दिया। सफ़ीर भाई, कुछ पता चला? रेहा का से बैठते देखे वो बेचैनी से पूछ बैठी तो सफ़ी ने नाम में सर हिलाया। मैंने अपने बड़े ऑफिसर से बात की है सिद्रा, अब देखो क्या होता है। अंकल आंटी ठीक है ना? अब ठीक नहीं है। अम्मी की तबीयत तो संभल नहीं रही। अब्बा भी कोशिश करें मगर वो कमज़ोर है, नहीं कर सकते। कुछ खो दिया है हमने, सब कुछ खो दिया हमने। रेहा को इसे बताते बताते वो रो दी तो सफ़ीर को समझ नहीं आया वो इससे कैसे चुप करवाए। परेशान ही हो, मैं ने ऊपर बात की है, देखना वो हमें ज़रूर मिलेगी। इसके कदम पर हाथ रखकर सफ़ी ने इसे तसल्ली दी तो वो सर हिला गई। आप थक गई होंगे, खाना लाती हूँ, फ्रेश हो जाएं। अपनी गलती का एहसास हुआ तो शर्मिंदा होती वो अपनी जगह से उठी थी। सफ़ी इसकी शर्मिंदगी समझ गया था जब भी खामोशी से सर हिलाकर फ्रेश होने चला गया था। जब से रेहा गायब हुई थी वो शाजो नादर ही घर जाता था और अब भी वो सुबह से इसके लिए ख्वार हो रहा था। सिद्रा ने इसे खाना ला कर दिया तो चुपचाप खाना खाने लगा। दिमाग बिल्कुल कुछ भी सोचे समझने के काबिल फिलहाल नहीं था। सफ़ीर भाई, आप खुद को परेशान मत करें, हल्कान मत करें, इंशाल्लाह अल्लाह सब ठीक हो जाएगा। आप खुद को थकाओ मत। इसकी टूटी हालत पर सिद्रा को तरस आया था। वो खुद भी मजबूत बनी हुई थी क्योंकि अब माँ बाप का वाहिद सहारा वही थी। इस अंधेरे कमरे में रह रह कर वो रोशनी को भूल गई थी। वो शख्स इस तक आया अभी तक वापस नहीं आया था और वो इसे देखना भी नहीं चाहती थी। आज इसे यहाँ आए हफ्ता हो गया था और ये गुजरा एक हफ्ता इसके लिए किसी साल से कम नहीं था। ज़ियत तकलीफ रो रो कर अब आंखें भी खुश्क हो गई थी। जिंदा रहना नहीं चाहती थी मगर फिर भी जिंदा रहना था, ये इसकी मजबूरी थी। खाना पानी वक्त पर इसके लिए आ जाता था। अभी तक अपने अगवा का मकसद नहीं समझ पा रही थी। वो कोई अमीर तरीन लड़की नहीं थी जिसकी दौलत के लिए इसे अगवा किया जाए। ये गुत्थी सुलझने की बजाय मजीद उलझती जा रही थी। खाने की ट्रे एक तरफ कर के वो अपनी जगह पर आकर बैठ गई और खुद को चादर में छुपा लिया। वो इस जगह के लिए जरूरत ही थी शायद मगर फिर भी सब अंधेरा था। वो गहरी सोच में थी जब दरवाज़ा खुला था। एकदम इससे सिमटी थी खुद में। उठो बाहर चलो, किंग का हुक्म है तुम्हें बाहर लाया जाए। सुबहान की करखत आवाज़ पर जल्दी से उठ खड़ी हुई थी। चेहरा
सुबहान का चेहरा माँ से छुपा हुआ था। चादर को अच्छे से लपेटे हुए मरे कदमों से इसके हमरा बाहर आई तो इतने दिनों बाद सूरज की रोशनी देखकर इसकी आंखें चुंधिया गई थी। इसने बेख्तियार आंखों पर हाथ रखा। सुबहान ने पीछे मुड़कर से देखा तो गहरा सांस भरा। जल्दी करो, फौरन मेरे पीछे आओ, गुस्से से कहता वो आगे बढ़ा तो वो आस्था से इसके पीछे चलने लगी। अजीब सी सुनसान राहदारी, ये कोई बहुत पुराना सा घर था या कोई इमारत। उसके पीछे चलते चलते हुए कमरे में दाखिल हुए थे। वो बड़ा सा कमरा जिसके वसत में एक बड़ी सी टेबल रखी थी और इस टेबल के दूसरे सिरे पर वो बरजमान था जिससे इस दुनिया में सबसे ज्यादा नफरत थी। कैसा लग रहा है? इतने दिनों बाद सूरज देखकर आशा से आगे होकर टेबल पर हाथ रखते वो मजे से बोला तो रेहा का दिल किया इसके सामने रखी बोतल से इस शख्स का सर फाड़ दे। जवाब नहीं दोगी? इसे आपस में होंठ पे वस्त करते देखकर वो सपाट लहजे में बोला तो रेहा ने गुस्से से मुंह फेरा। किंग का कहकर इस कमरे में गूंजा था। चलो मत दो जवाब, मैं तुम्हें दे देता हूँ। जवाब अपनी जगह सुटते हुए आशा से इसकी जानी बढ़ा तो उसकी जान खुशी को हुई थी। गैर महसूस अंदाज में इसने अपने कदम पीछे लिए थे मगर वो ज्यादा पीछे ना हो सकी क्योंकि वो एक जस्त में इस तक पहुंचे इसे दीवार से लगा गया था। बहुत वक्त ले लिया, अब निकाह की तैयारी करो, आज शाम निकाह है हमारा। इसके चेहरे पर लटको फूंक उससे पीछे करता हुआ इसकी जान अपने लफ्जों से निकाल गया था। नहीं करनी मुझे तुमसे शादी, मार दो मुझे। इसके सीने पर हाथ मारते हुए चलाई तो किंग ने नागवारी से देखा। थोड़ी आवाज रात के लिए भी बचा कर रखो, तब ज्यादा चलाने की जरूरत पेश आएगी। जो मैंने अंदाज में कहता हुआ इसको शर्मिंदा कर गया था। तुमसे नफरत है, नफरत तुमसे नफरत है, थी और रहेगी। कुछ भी कर लो मगर देखना तुम्हें सजा मिलकर रहेगी। गुस्से से कहते से अपना हाथ इसकी गिरफ्त से आजाद किया था। चलो देखते हैं, तुम भी यही हो और मैं भी। इसी आंखों में आंखें डाले हुए चैलेंज देने के अंदाज में बोलता इसे आग लगा गया था। सुबह की हमराही में वो वापस कमरे में आते थे बहुत कुछ सोच चुकी थी। इसे यहाँ से निकलना था हर हाल में। टेबल पर फाइल फेंकते हुए अपनी जगह से उठा तो सबूर भी साथ उठा था। इस केस पर काम करो, मुझे एक काम से जाना है तो कल तक इसे सॉल्व करके रखना। सबूर को हटा देता वो अपने अपार्टमेंट में आया था। घर में जैसे ही इसने कदम रखा दिल पर बोझ सा आया था। बिखरा घर, खाली किचन, वो अपने काम में इतना मगन रहता था इसे जरा वक़्त नहीं था कि वो ये सब कर सके। दूसरा, मेड ने अभी नौकरी छोड़ दी थी तो उफ, सारा सामान पैरों से एक तरफ करके वो अलमारी की तरफ बढ़ा था। काम तो इसने करना था नहीं क्योंकि इसे इसे अभी किसी काम से जाना था। अपनी तैयारी मुकम्मल करता हुआ घर लौट करता अपनी मंजिल पर रवाना हुआ था। शाम के साए गहरे होते जाते इसके सामने दुल्हन का लिबास मौजूद था जिसे इसने खामोशी से उठाया और तैयार होने चल दी। सुबह ने इसे खाना देने आया तो उसने दुल्हन के लिबास में देखा ठटका था मगर बोला कुछ नहीं। आराम से खाना खा के इसने खुद को तैयार किया और फिर इंतजार करने की बजाय इसने आंखें बंद करके खुद को पुरसकून किया था। दिमाग तेजी से ताने बाने बोल रहा था, रेहा ये मौका दोबारा नहीं मिलेगा, हर सूरत से यहाँ से निकलना है कुछ भी करके। खुद से कहते इसने अपने पल्लू में कुछ छुपाया था। सूरज कब का ढल चुका था, वो तैयार थी, दरवाजा खुला था। वो एकदम सीधी होकर बैठी, सामने ही सुबहान था। गुड, अच्छा है तुम्हारे लिए। इसे खामोशी से खड़ा खड़ा होता देखकर इसने तंजिया कहा तो वो इसे इग्नोर करके आगे बढ़ी थी। इसे आगे बढ़ते देखे वो जल्दी से इसके आगे आया था ताकि इसे लेकर जा सके। रेहा पास सिर्फ चंद मिनट थे, इसे यहाँ से निकलना था हर हाल में। तभी थोड़ा अंधेरी जगह आते इसने हाथ में मौजूद वो गोल्डन पीस पूरी कुवत से सुबहान के सर पर मारा था। वो दर से कराता एक तरफ गिरा था। बिना इसकी फिक्र किए वो तेजी से बाहर रास्ते की जानिब भागी थी। दिन की रोशनी में देखा गया रास्ता अब भी ढूंढना इतना मुश्किल नहीं था। जब भी तेजी से भागते हुए इमारत से निकली थी वहीं दूसरी तरफ जमील ने हाथ बढ़ाकर सुबहान को उठाया। नाटक अच्छा करते हो, चलो अब सुबहान को सहारा दे। वो अंदर की तरफ बढ़ा था। मखमली नाइटी पहने वो इस डेढ़ उम्र आदमी की बाहों में कैद थी। ये जिंदगी पहले कभी इतनी हसीन नहीं लगी। माँ जबीन के कमर पर हाथ रखे इससे करीब करते इस आदमी ने इसकी गर्दन को अपने लबों से छुआ तो वो एक अदा से मुस्कुराती अपनी नाइटी का गाउन उतार गई। उफ, ये अदा इसके जिस्म को छूते वो आदमी मदहोश हो रहा था। माँ जबीन ने शराब का गिलास इसके लबों से लगाया तो वह मदहोश सा इससे पीने लगा। माँ जबीन ने आस्ता से इसकी शर्ट को उतारा तो वह जैसे खुशी से पागल हो गया। सेठ, तुम्हारा धंधा तो खूब चल रहा है, क्या मजे से यहाँ अपना सामान सप्लाई कर रहे हैं। इसके गाल पर लब रखते हुए मुस्कुराकर बोली, अरे ये तो कुछ नहीं, अभी तो बड़ा दूर तक मेरा माल जाना है। अगले हफ्ते दुबई एक माल भिजवाना है, देखना तुझे पैसे में तोल दूंगा। इसके लफ्ज से पागल होते हुए वो इस पर काबज हो गया था और माँ जबीन जानती थी अपना काम कैसे पूरा करवाना है। रात हो चुकी थी। इसे अपने काम से फारिग होते होते अब वो तेजी से घर की जानिब जा रहा था। ठंड बढ़ती जा रही थी। रोड पर ट्रैफिक ना होने के बराबर था। इसने जैसे ही यू टर्न लिया कोई इसकी गाड़ी से आकर
टकराया था। इससे पहले कि बड़ा नुकसान होता उसने गाड़ी को ब्रेक लगाई थी। शिट। तेजी से गाड़ी से उतरते हुए बाहर आया तो सामने जमीन पर दुल्हन बनी एक लड़की को मौजूद पाया, जिसके हाथ पैर बंधे रस्सियों के निशान इसे ठटका गए थे। एक कौन हो तुम? इसके पास झुककर बैठते वो बोला तो रेहा ने जरा सा हिम्मत करके खुद को संभाला था। मेरी मदद। इतना कहते वो होशो हवास से बेगाना हुई थी, जबकि इसका चेहरा देखे वजदान पूरी तरह से ठटका था। गाड़ी रोकने की आवाज़ सुने इस दोनों ने बेचारगी से एक दूसरे को देखा था। सुबहान के सर पर पट्टी बंदी थी। इसका दिल बुरी तरह धड़क रहा था। इतना बड़ा कदम उठा तो लिया था, मगर अब अगला लम्हा इसकी सांसें तक छीन सकता था। वो गैज़ो गज़ब की तस्वीर बना वहां आया था। आखिर इतनी बड़ी लापरवाही कैसे? टेबल को ठोकरों में उड़ाता वो आंधी तूफान बना अंदर दाखिल हुआ तो दोनों की सांसें खुश्क हुई थी। किंग, वो कपकपाते लहजे में जमील इतना ही बोल सका और आस्था से सुबहान की तरफ इशारा किया, जिसके सर पर बंदी पट्टी देखकर किंग की आंखों में खून उतरा था। ढूंढो इसे, जमील हर हाल में चाहिए मुझे। उससे पहले वो अपने घर पहुंचे दबोच कर लाओ उसे। मेरे बंदे पर हाथ उठाने की कड़ी सजा मिलेगी, चाहे कुछ भी हो जाए। सुबहान का जख्मी सर देखते वो घबराया था। किंग, वो कहीं नहीं है, मैं ढूंढ आया हूँ। जमील की बात पर इसने कांच के टेबल को जोर से ठोकर मारी थी। बंदे लगाओ काम पर जमील, मुझे वो यहाँ चाहिए, चाहे कुछ भी हो जाए। समझो पागल दीवाना वहां से निकला था। अरे इसके जाते इन दोनों ने सुकून का सांस भरा था। ढूंढो इसे वरना किंग हमें हमेशा के लिए गुम कर देगा। इसे खूनख्वार नजरों से घूरते जमील ने कहा तो सर खुजा गया। इनकी नज़र में इसका यहाँ रहना इन दोनों के काम खराब कर रहा था, इसलिए इन दोनों ने मिलकर इसे यहाँ से आज़ाद करवाया था। और अगर ये बात किंग को पता चलती तो वो दोनों अपनी जान से जाते, इसलिए उन्होंने ऐसा जाहिर किया था कि वो इसे जख्मी करके भागी है। मैं जख्मी हूँ, तुम ढूंढो इसे। सुबहान की हरी झंडी दिखाने पर जमील खोल उठा, मगर फिलहाल कुछ भी बोलकर वो अपना सुकून तो बिल्कुल गारत नहीं कर सकता था। मंदी मंदी आंखें खोले इसने अपने भारी होते सर को थामा था। जिस्म में दर्द से टीसी उठ रही थी। कमजोरी नकाहत हद से ज्यादा थी। इसे लम्हे लगे थे खुद को नॉर्मल हालत में लाने में, और जब दिमाग सुकून में आया तो गुजरा वक्त किसी फिल्म के माने जिसके सामने आया था। वो एकदम से घबराई थी और चारों तरफ नजर दौड़ाई तो खुद को एक कमरे में पाई। ये कमरा इस कमरे से 1000 गुना बड़ा था, खुला हवादार। वो भी सोचों में गुम थे जब कमरे का दरवाजा खुला था और दरवाजे की आवाज सुन के इसका दिल हलक में आया था। खौफ से इसने बेडशीट की मुट्ठियों में जगड़ा था। कमरे में दाखिल होते हुए वजदान ने बगौर इसके तासुरात देखे थे। रिलैक्स। इस इशारे से रिलैक्स होने का कहता हुआ इसके पास आकर खड़ा हुआ तो रेहा ने सर झुकाया था। कौन है आप? झुके सर के साथ इसने पूछा तो वजदान ने इसका झुका सर देखा। ये सवाल तो मुझे पूछना चाहिए, इतनी रात को मेरी गाड़ी के सामने आप आई थी। मैं नहीं तो आप नहीं बचाते, मैं मरना चाहती हूँ, प्लीज मुझे यहाँ नहीं रहना। इतना कहते वो फुट फुट कर रो दी तो वजदान ने गहरा सांस भरा। देखिए मैं एक पुलिस ऑफिसर हूँ, आप मुझ पर यकीन कर सकती हैं। इसके पास बैठते वजदान ने इसे अपना कार्ड दिखाया तो वो सोच में पड़ गई और फिर कुछ सोचते उसने सब कुछ इसे बताया, शुरू से आखिर तक एक एक लफ्ज इसे बताया। और इसकी बातों पर वजदान को झटका लगा था। तो क्या ये इंस्पेक्टर सफीर की? वो बस सोच कर रह गया। किंग, यही नाम लिया ना आपने? जी। वो एक खतरनाक इंसान है, मुझे हैरत है इसके साथ रहकर आप अब तक महफूज कैसे रही हैं। मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे बस वहाँ मुझे नहीं पता लेकिन मुझे बस वहाँ वापस नहीं जाना। प्लीज मेरी हेल्प कर दें। ठीक है, मैं आपकी मदद करूंगा, लेकिन क्या आप अपने घर जाना चाहती हैं? वो किंग है, वो आपको कहीं भी ढूंढ लेगा। वजदान की बात पर इसने खौफजदा होकर से देखा। तो अब मैं कहाँ जाऊंगी और मेरा कोई ठिकाना नहीं है। फिलहाल जब तक वो आपकी तलाश बंद नहीं कर देता आप यहाँ मेरे घर में रह सकती हैं। वजदान को फिलहाल एक यही हल नजर आया था। मैं यहाँ कैसे? इसने परेशानी से इसे देखा। इससे पहले वरदान से कोई जवाब देता इसका फोन बजा था। नंबर देकर इसने गहरा सांस भरा था। आप आराम करें, मैं बात करके आया। इसे कहते वो बाहर अपने रूम में आया था और फोन रिसीव किया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी औलाद दी है अल्लाह ने मुझे, जो मजाल है खुद से कभी माँ को फोन करे। तस्नीम बेगम की आवाज पे इस दांतों तले दबाया था। लब यार अम्मा, आपको पता तो है मेरी रूटीन। हाँ, बस इस नौकरी के चक्कर में बूढ़ा हो जाना। मैं बता रही हूँ वरदान, मुझे तेरी दुल्हन को देखना है तो आऊँगा। यहाँ बहुत रिश्ते हैं, किसी से भी तेरा निकाह कर दूंगी ताकि मरने से पहले अपने पोते पोतियों का चेहरा तो देख सकूं। अम्मा, इनके मरने की बात वो तड़पा था। कोई अम्मा नहीं, जब तक मुझे बहू नहीं मिल जाती तू मुझे अपनी अम्मा नहीं कहेगा। वैसे तो ऐसे ही सही। गुस्से से खोलते वो फोन बंद करेगी तो इसने गहरा सांस भरा था। पहले ही जिंदगी में इतने मसले थे, अब ये एक और नया मसला। फोन बंद करके वो जैसे ही मुड़ा, डोर बेल की आवाज सुने वो दरवाजे तक आया था जहाँ सबूर इसका मुंतजिर था। आजो सबूर, खैरियत है सब? बॉस, ये लेडीज कपड़े इसने रेहा के लिए कोई सामान मंगाया था और वही सबूर देने आया था। क्या हुआ, क्यों परेशान लग रहे हो? इसके तासुरात देखकर सबूर को हंसी आई थी, मगर वो ये गुस्ताखी नहीं कर सकता था। सबूर के पूछने पर वैसे सब बताता चला गया इसकी बातों पर वो खुद भी परेशान हुआ था, मगर ये परेशानी वक्ती थी। मेरे पास एक हल है आपके मसले का, अगर आप राजी हो। कैसा हल?
آپ اور ریحا میڈم شادی کر لیں، اس طرح انہیں رہنے کو چھت بھی مل جائے گی اور آپ کو اس شادی نامی بلا سے چھٹکارا۔ آنٹی پھر آپ کے ساتھ زبردستی بھی نہیں کریں گی، جب معاملہ ٹھیک ہو جائے تو ریحا میڈم جہاں جانا چاہیں جا سکتی ہیں۔ دماغ خراب ہے تمہارا؟ وہ لڑکی جو مجھے ابھی چند گھنٹے پہلے ملی ہے، میں اسے شادی کر لوں؟ ناممکن باس، اس طرح ہمیں کنگ تک رسائی مل سکتی ہے، آپ کا فائدہ زیادہ ہے۔ صبور کی بات وہ سوچ میں ضرور پڑا تھا، مگر اتنی جلدی وہ کوئی ایسا قدم نہیں اٹھا سکتا تھا۔ آپ سوچے اس بات پر، میں چلتا ہوں، کچھ ضروری کام میں اسے رستہ دکھاتا صبور وہاں سے گیا تو وہ اندھیرے کمرے میں آیا جہاں وہ کھڑکی کے پاس سامنے کھڑی تھی۔ یہ کپڑے ہیں اور کچھ سامان آپ کے لیے۔ ٹیبل پر سامان رکھتے اس نے ریحا کو متوجہ کیا تو اس نے ایک نظر اسے دیکھا اور پھر سامان کو۔ آپ پلیز مجھے کسی دارالمان میں چھوڑ آئیں۔ کیوں؟ اس کی بات پر وجدان کے ماتھے پر بل آئے تھے۔ میں کسی پر بوجھ نہیں بن سکتی، میں نہیں چاہتی کہ میں واپس گھر جاؤں اور میرے گھر والوں کے لیے ایک نئی مصیبت کھڑی۔ اس کے آگے ہاتھ جوڑتے اور روتے ہوئی تو وجدان نے کچھ لمحے کو سوچا، میرے پاس اس مسئلے کا ایک حل ہے، مگر شاید آپ کو منظور نہ ہو۔ کیسا حل؟ اس نے چونک کر وجدان کو دیکھا۔ آپ مجھ سے نکاح کر سکتی ہیں جب تک کنگ کا مسئلہ حل نہ ہو جائے، اس طرح آپ کو کہیں جانا بھی نہیں پڑے گا، آپ ایک محفوظ جگہ پر رہ لیں گی۔ دوسرا، میری مدد بھی ہو جائے گی۔ کیسی مدد؟ اس کی بات پر وہ حیرت زدہ تھی، مگر مدد کے نام پہ اس کے کان کھڑے ہوئے تھے۔ میری مدر چاہتی ہیں کہ میں شادی کر لوں، مگر میں فی الحال کسی بھی رشتے میں بندھنے کا رسک نہیں لے سکتا کیونکہ میری اپنی زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے۔ آپ سے نکاح سے ہم دونوں کا فائدہ ہوگا، میری ماں بھی مجھے شادی کے لیے فورس نہیں کرے گی اور آپ کو بھی گھر مل جائے گا۔ جب حالات ٹھیک ہو جائیں گے تو آپ جہاں چاہیں مرضی جا سکتی ہیں۔ وجدان کی بات پر وہ واقعی سوچ میں پڑ گئی تھی، کیا واقعی ایسا کرنے سے اس کے مسئلے حل ہو جائیں گے؟ دیکھو یہ سب تمہاری مرضی کے ساتھ ہوگا، میں بس اس کنگ تک پہنچنا چاہتا ہوں جسے نہ جانے کتنی لڑکیوں کی زندگی برباد کر دی۔ تمہیں پتہ ہے آج تک ایک بھی لڑکی زندہ نہیں ملی ہے۔ جانتی ہوں، میں نے نیوز میں دیکھا تھا، مگر میں نہیں جانتی اس نے آج تک کیوں مجھے نقصان نہیں پہنچایا، حالانکہ میں نے اس سے بہت زیادہ نفرت کا اظہار کیا تھا۔ وہ اس لیے کیونکہ تم سے ضرور اس کا کوئی نہ کوئی مطلب جڑا ہے، اور اگر ایسا ہے تو وہ تمہیں ڈھونڈنے کے لیے سب پاگل ہو رہا ہوگا۔ تو کیا وہ میرے ماں باپ کو بھی نقصان پہنچائے گا؟ اب ایک نئے ڈر نے سرا اٹھایا تو وجدان نے اس کا معصوم چہرہ دیکھا تھا۔ جب تک تم ان لوگوں کے پاس نہیں ہو تب تک وہ لوگ محفوظ ہیں، اور سب سے پہلے تمہارے گھر اور قریبی رشتہ داروں میں تمہیں ڈھونڈے گا، اور اگر تم نہیں ہوگی تو وہ انہیں کچھ نہیں کرے گا۔ وجدان کا دماغ تیزی سے کام کر رہا تھا۔ مجھے اپنے گھر کا ایڈریس دو فوراً۔ وجدان نے اتنے اچانک کہا کہ ریحا چونک کر اسے دیکھا۔ ان لوگوں کی حفاظت بہت ضروری ہے مس ریحا۔ اس کی بات کا مطلب سمجھ اس نے جلدی سے اپنا ایڈریس اسے لکھوا دیا تھا، اور پھر بہت سوچنے کے بعد اس فیصلے پر پہنچی تھی کہ اسے وجدان سے یہ نام کی شادی کرنی ہے۔ میں آپ سے شادی کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اسے واپس جاتے دیکھے وہ جلدی سے بولی تو وجدان کے باہر کو بڑھتے قدم رکے تھے۔ کل میں نکاح خوان کو بلا لوں گا، مگر میرے ولی۔ اسے باہر بڑھتے دیکھے وہ ایک بار پھر بولی تو وجدان نے گہرا سانس بھرا۔ حالات آپ کے سامنے، ہم کسی کو آپ کی یہاں موجودگی کا نہیں بتا سکتے۔ مولوی سے پوچھ لوں گا اور پھر اس کے بعد ہی یہ نکاح ہوگا۔ بے فکر نہیں، اسے کہہ کر وہ رکا نہیں تھا۔ اس کے جاتے ہی آنسو نے تواتر سے ریحا کے بال بھگوئے تھے، کیونکہ زندگی اتنی مشکل ہو گئی تھی، وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ کیا خبر ہے تیرے پاس؟ اس آدمی کی کڑک آواز پر اس نے اپنی ساڑی میں چھپا وہ انویلپ اس کے آگے پھینکا تھا، اور ایسی جرت وہی کر سکتی تھی۔ اس میں ہے ساری خبریں، اور اگر آئندہ میرے سے ایسے بات کی تو یاد رکھنا تمہارے لیے کام کرنا بند۔ اس کے لہجے پر سلگ کر بولی تو آدمی کے ماتھے پر بل آئے تھے۔ ایک طوائف ہو کر مجھے تیور دکھا رہی ہے، کیا اوقات بھول گئی ہے اپنی؟ مجھے میری اوقات تو بہت اچھے سے پتا ہے سرکار، کہ تم جیسے عزت دار لوگ بھی اپنی اوقات بھول کر اکثر ہم طوائفوں کے قدموں میں ڈھیر ہوتے نظر آتے ہیں۔ اس کی کاٹدار آواز پر سامنے والے کے چہرے کا رنگ سرخ ہوا تھا۔ بڑی زبان آ گئی ہے ماں جمین بھائی، جب کام بڑے کرتی ہوں تو زبان بھی بڑی کرنی ہی پڑتی ہے، ورنہ تیرے جیسے مجھے نوچ کر کھانے کو تیار رہتے ہیں۔ زہریلے انداز میں کہتی وہ واپس لی کے لیے مڑی تھی۔ اس آدمی نے بے بسی سے مٹھیاں بھیجی، کیونکہ وہ چاہ کر بھی اسے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، کیونکہ وہ اس جگہ تھی جہاں کوئی نہیں تھا۔ ایک بار مطلب پورا ہو جائے پھر نکالتا ہوں میں تیری اکڑ۔ غصے سے بڑبڑاتا ہوا وہاں سے نکلتا چلا گیا، اور اس کے جاتے دروازے کی اور سے ماں جمین کی چمچی برآمد ہوئی تھی۔ بھائی اس کا کیا کرنا ہے؟ وہ حد سے زیادہ بکواس کر رہا تھا۔ کرنے دے گلابو، کرنے دے، ابھی وہ بس زبان نہیں چلا سکتا، مگر آگے جا کر اس کے قابل بھی نہیں رہے گا۔ حقارت سے کہتے وہ کہکا لگا اٹھی تھی، یہ میری دنیا ہے اور یہاں صرف میری مرضی چلتی ہے، میرا سکہ چلتا ہے۔ کتنے آئے کتنے گئے، کیا کبھی غائب ہونے والے کی کسی نے خبر لی؟ اس کی بات پر گلابو ہنس پڑی۔ چل جا تیری تیاری کر، میری آج بڑے نواب کو عیاشی کروانی ہے۔ بال کو چوٹی سے زار کرتے ہوئے اپنی جگہ سے اٹھی تھی۔ نکاح خوان کے ساتھ صبور اپنے چند دوستوں کو لایا تھا تاکہ نکاح ہو سکے۔ اندر وہ بیٹھی اپنی قسمت کی ستم ظرفی پر ماتم کے سوا کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ ایک دلدل سے نکلی تو ایک نئی پریشانی نے اسے گھیر لیا تھا۔ ایک اجنبی جسے وہ جانتی تک نہیں تھی، اس سے شادی کرنا اس کے لیے
اس دنیا میں سب سے مشکل کام تھا، مگر اس نے یہ کرنا تھا اپنے گھر والوں کی حفاظت کے لیے۔ چند دنوں میں ہی سے اس کی زندگی ایک دم سے تبدیل ہو گئی تھی، اس طرح تو اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ کچھ دیر بعد نکاح خوان آئے اور نکاح کی رسم ادا کی۔ وہ منٹوں میں ایک اجنبی کے ساتھ باندھ دی گئی تھی۔ اب ایک نئی کہانی کا آغاز ہونے لگا تھا جس سے وہ انجان تھی۔ کنگ کے کتے پاگلوں کی طرح سے ڈھونڈ رہے تھے اور جمیل اور سبحان ایک طرف کھڑے سے دیکھ رہے تھے جو ببرے شیر کی طرح بھڑکا ہوا تھا۔ کنگ ریلیکس، وہ مل جائے گی، کیسے مل جائے گی؟ ہاں، زمین کھا گئی، آسمان نکل گیا جو وہ غائب ہوگی۔ کنگ، تم نے اپنے بندوں کو لگایا تو ہے کام پر، وہ ڈھونڈ لیں گے اسے۔ ملنا تو اسے پڑے گا، چاہے وہ پتال میں ہی کیوں نہ چلی جائے۔ اس کے لہجے میں ایک عجیب سی آنچ تھی۔ اس کے گھر کے باہر آدمی سب سے پہلے بھیجے تھے مگر وہ ابھی تک وہاں نہیں گئی۔ کنگ، اس کا باپ اور مگیتر اسے ابھی بھی ڈھونڈ رہے ہیں۔ ماں باپ کے پاس جانے کی غلطی وہ کبھی نہیں کرے گی، اتنی بیوقوف نہیں ہے وہ کہ اتنا بڑا قدم اٹھائے اور ماں باپ کے لیے مصیبت کھڑی کرے۔ وہ ضرور کسی دارالعلوم میں گئی ہوگی، اسے شہر کے سارے دارالعلوم گنگالو بوس ہو سکتا ہے۔ شہر سے باہر نکل گئی اور سبحان کی بات پر کنگ نے خونخوار نظروں سے اسے دیکھا۔ یہ سب تمہاری غلطی کی وجہ سے ہوا ہے، شکر کرو کہ ابھی تک زندہ سلامت ہو، ورنہ آج تمہارے ٹکڑے بھی کسی کو نہیں ملتے۔ وہ سبحان پر غرایا تو وہ خوف سے اس کا دل کانپا تھا۔ وہ واقعی کنگ تھا جو کچھ بھی کر سکتا تھا۔ جمیل، سارے بس اڈوں اسٹیشن پر آدمی بھیجو، مجھے زندہ چاہیے۔ جس دن وہ مجھے مل گئی نا، اس دن اسے پتہ چلے گا کہ کنگ سے دھوکہ کر کے کتنی بڑی غلطی کی ہے اس نے۔ کنگ اسے سر پر بٹھانے چلا تھا مگر وہ قدموں میں رہنا چاہتی ہے تو ایسا ہی سے اس کے لہجے میں سوائے نفرت کے اس کے لیے اور کچھ بھی نہیں تھا۔ سبحان اور جمیل خاموشی سے اس کا یہ جنون بھرا انداز دیکھ رہے تھے۔ نہ جانے کتنی لڑکیاں آئیں اور گئی مگر کسی کے لیے کنگ کی اتنی جنونیت دیکھے وہ دونوں بھی اب خوفزدہ ہو گئے تھے۔ اپنے ساتھ ان دونوں نے اس لڑکی کو بھی ایک نہ ختم ہونے والے عذاب میں جھونک دیا تھا۔ وہ ایک آتش تھا، ایک آگ کو خود تو جلتی تھی مگر اپنے ساتھ دوسروں کو بھی جلا کر خاص تر کر دیتی تھی۔ ایک ایسا لاوا تھا وہ جو کبھی ٹھنڈا نہیں ہوتا تھا، اور اس آگ پر اس لڑکی کے بھاگنے نے گھی کا کام کیا تھا۔ سبحان، اسے کیسے بھی کر کے ڈھونڈنا ہے ہم نے۔ جمیل کی بات پر کچھ سوچتا سبحان چونک اٹھا تھا۔ ہم میں سے کوئی بھی نہیں جانتا وہ کہاں ہے اس وقت، معلوم کرنا پڑے گا ورنہ کنگ پاگل ہو جائے گا۔ جب وہ اس لیول پر جاتا تو کیا ہوتا ہے یہ تو بھی جانتا ہے۔ سبحان اس کی بات پر سہل آ گیا تھا۔ یہی تو سب سے بڑا ڈر تھا ان دونوں کا کہ وہ جنون کی حد تک نہ جائے، مگر اب بہت دیر ہو گئی تھی۔ اب اسے ڈھونڈنے کے سوا ان دونوں کے پاس کوئی رستہ نہیں بچا تھا۔ بیڈ پر بیٹھے وہ بے آواز رو رہی تھی۔ جس شخص سے اس کی شادی تھی وہ تو کہیں تھا ہی نہیں اور وہ خود کو کسی اور کو سونپ چکی تھی۔ نکاح مجبوری میں سی مگر اب ہو گیا تھا۔ گھٹنوں کے گرد بازو باندھے وہ اداس سی تھی۔ جب کمرے کا دروازہ کھولے وجدان اندر داخل ہوا تو اسے دیکھ کر وہ خود میں سمٹی تھی۔ ٹھیک ہو؟ اس کے پوچھنے پر آنسو پوچھتے خاموشی سے ہاں میں سر ہلا گیا، سب ٹھیک ہو جائے گا، بس تھوڑا سا وقت، مجھے یقین ہے آپ پر۔ اتنا کہہ کر وہ اپنی جگہ سے اٹھی تھی۔ اچانک اس کا سر بری طرح چکرایا تھا۔ اس سے پہلے وہ زمین بوس ہوتی۔ وجدان نے آگے بڑھ کے اسے تھاما تھا۔ اس نے گھبرا کر وجدان کی شرٹ کو مٹھی میں جگڑا تھا۔ اس کی خوشبو اس کے وجود کو اپنی لپیٹ میں لے گئی تھی۔ وجدان نے اس کی کمر کو مضبوطی سے پکڑا تھا۔ دونوں کا دل ایک ہی لے پر دھڑکا تھا۔ ریحا نے آنکھیں کھولے اسے دیکھا جس کا چہرہ اس کے بے حد نزدیک تھا، اتنا نزدیک کہ اگر وہ کچھ کہتی تو اس کے لب وجدان کے لبوں سے ٹکراتے۔ وہ ایک دم سے اس کے پاس سے اٹھی تو وجدان ایک دم سیدھا ہوا تھا۔ دونوں کا دل پوری سپیڈ سے دھڑکا تھا۔ کھانا کھانے آ جاؤ، اتنا کہہ کر وہ رکا نہیں تھا۔ اس کے جاتے ہی ریحا نے کھل کر سانس لی تھی۔ فریش ہو کر وہ باہر آئی تو وجدان نے اس کے لیے جگہ بنائی تھا۔ وہ صوفے پر اس کے برابر بیٹھی تھی۔ ان دونوں نے مل کر کھانا کھایا اور پھر وہ سونے کے لیے اپنے کمرے میں آ گئے جبکہ وجدان کسی کام سے باہر چلا گیا تھا۔ اتنا بکھرا گھر دیکھے سے وحشت ہو رہی تھی مگر سردرد کے باعث وہ کچھ نہیں کر سکی اور گہری نیند میں اتر گئی۔ دوسری طرف وہ گھر سے نکل کر سیدھا صبور کے پاس آیا تھا۔ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ آج تو نکاح ہوا ہے آپ کا۔ صبور کی بات پر وجدان نے گھور کر سے دیکھا۔ بہت نارمل حالات میں ہوا ہے نا یہ نکاح بوس، اب تو ہو گیا ہے، دیکھیے گا آخر میں آپ دونوں کو ایک دوسرے کو قبول کرنا پڑے گا۔ صبور کی بات پر سے بیزاری دکھائی۔ فضول باتوں کے لیے ٹائم نہیں ہے میرے پاس۔ اچھا بتاؤ کیا خبر ہے؟ کنگ کے بارے میں سیٹ پر بیٹھے اس نے فائلیں اٹھائی تھی۔ کچھ خاص نہیں، اس کے آدمی ہیں جو یہاں وہاں بھابھی کی تلاش میں ہیں۔ کون بھابھی؟ وجدان نے اسے چون کر دیکھا۔ بوس ابھی تو نکاح ہوا ہے اور آپ بھابھی کو بھول بھی گئے، اپنا منہ بند کرنے کا کیا لوگے؟ صبور غصے سے فائل پھینکتے ہوئے گرایا تو صبور نے ہونٹوں پر انگلی رکھی تھی۔ سوری بوس، ویسے سر کٹلر صاحب غائب ہیں، آخر بار انہیں گھر سے نکلتے دیکھا تھا اور اس کے بعد وہ گھر واپس نہیں ہے۔ اتفاق سے اپنا موبائل گھر ہی چھوڑ گئے ہیں، اس لیے کوئی خبر نہیں ہے، ان کی کوئی لوکیشن ٹریک نہیں ہو رہی۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ اتنا بڑا کرکٹر بنا سیکورٹی کے گھر سے نکلا ہے اور موبائل بھی نہ لے؟ اس کیس کی فائل دیتے ہوئے پریشانی سے بولا۔ سر بڑے آفیسر تیزی سے غائب ہو رہے ہیں، آپ کو بڑے آفیسرز کے ساتھ میٹنگ کرنی چاہیے۔ میٹنگ نہیں کرنی، اب
اپنا کام کرنا ہے، سب کو الرٹ کر دو اور صبور اب وقت آ گیا ایکشن کا۔ اوکے سر۔ اسے سلوٹ کرتا وہ وہاں سے چلا گیا تو وردان کے ماتھے پر سوچ کی لکیریں ابری تھی۔ وہ ایک قابل آفیسر تھا، اس سے جب کون سی چال چلنی ہے وہ بہت اچھے سے جانتا تھا۔ کیا ہوا کنگ؟ پریشان ہو؟ اپنے لب کنگ کی گردن پر رکھتے ماں جبین اس کے سینے سے لگی تھی۔ وہ لڑکی مجھے ہر حال میں چاہیے ماں۔ ایسا کیا ہے اس لڑکی میں کہ میں باہوں میں ہوں اور تمہیں اس کی یاد ستا آ رہی ہے؟ وہ ایک ایسا مہرہ ہے جو مجھے میرے دشمن تک پہنچائے گا۔ ضرور کوئی ایسا ہے جس کو اس کا پتہ تھا، تبھی تو اس رات وہ بہت کچھ کہتے کہتے رک گیا تھا، کیونکہ وہ کنگ تھا۔ ماں جبین کو اس سے زیادہ شاید ہی کوئی جانتا ہو۔ پریشان نہیں ہو کنگ، وہ مل جائے گی۔ اس کے لبوں کو چھوتے ہوئے اسے بے فکر کرنے کی خاطر بولی تھی، مگر وہ بے فکر نہیں ہو سکتا تھا۔ اتنے سالوں میں ایسا پہلی بار ہوا تھا کہ کوئی اس کے جنگل سے نکل کر بھاگا ہو، اور ایسا بھاگا کہ ابھی تک اس کا نام و نشان بھی نہیں مل رہا تھا۔ اس کے سر سینے پر سے ہٹا کر وہ اٹھا تو ماں جبین نے اس کی پشت کو دیکھا جو اب شرٹ پہن رہا تھا۔ مت جاؤ کنگ، آج تو مت جاؤ۔ وہ اس سے محبت کرتی تھی، حد سے زیادہ۔ یہاں رک کر میں مزید اپنا وقت ضائع نہیں کر سکتا، جتنا وقت ضائع کرنا تھا میں نے کر لیا۔ اب میرے پاس ذرا وقت نہیں، پولیس میرے پیچھے اور مجھے ہر حال میں اس سے مشکل سے نکلنا ہے۔ وہ دونوں ناکارہ ہو چکے ہیں، میں اب دونوں پر بھروسہ نہیں کر سکتا۔ اس کے ہاتھ تیزی سے بٹن بند کر رہے تھے۔ تم کیوں ان راہوں پر چل نکلے ہو؟ یہ تو تمہارا رستہ نہیں تھا، تم تو ایسے نہیں تھے نا کنگ، تم تو کنگ بھی نہیں تھے۔ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھے ماں جبین نے افسوس سے کہا تو اس نے غور سے اس کا خوبصورت چہرہ دیکھا تھا۔ تم بھی تو ایسی نہیں تھی نا جیسی ہو گئی ہو، تم بھی تو ماں جبین بائی نہیں تھی نا۔ مجھے اللہ نے بائی بنایا ہے اور مجھے کنگ تم اچھے سے میری سچائی جانتی ہو، میں ایسا نہیں تھا لیکن ہو گیا کیونکہ مجھے ایسا بنایا گیا ہے۔ میری معصومیت چھین لی گئی اور تم گواہ ہو اس کے۔ اب میں اس ناسور کو ہی ختم کر دوں گا جو مجھ سے نہ جانے کتنے لوگوں کی زندگیاں برباد کر کے سکون سے بیٹھے ہیں۔ انہیں اب سانس لینا بھی مشکل لگے گا۔ اب انہیں پتہ چلے گا کہ آخر کنگ ہے کون۔ چہرے پر ماسک پہنتے وہ واپس سے اپنے خول میں گم ہو گیا تھا۔ کوئی نہیں جانتا تھا وہ کیسا دکھتا ہے سوائے ماں جبین کے۔ میں روز دعا کرتی ہوں تم اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاؤ، کل کو کوئی ماں جبین بائی بننے پر مجبور نہ ہو، کوئی اپنی عزت ہر دوسرے مرد کے آگے ختم نہ کرے۔ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر وہ نم لہجے میں کہتی اپنے آنسو صاف کرنے لگی، اور یہ آنسو صرف اس انسان کے آگے ہی بہتے تھے، اور ان دونوں کے دکھ ایک جیسے تھے کیونکہ وہ دونوں بھی ایک جیسے ہی تو تھے، ایک پل میں مظلوم تو دوسرے میں ظالم۔ پوری رات اس نے اپنے کیس پر کام کیا تھا، سر شدت سے دکھ رہا تھا، وہ چائے بھی کئی بار پی چکا تھا مگر درد میں کوئی خاص فرق نہیں پڑا تھا، اور گھر کا سوچ ہی اسے کوفت ہو رہی تھی۔ بکھرا گھر اس کا موڈ خراب کر دیتا تھا، مگر اب یہاں رہنا بھی محال تھا۔ اسے نیند آ رہی تھی، اس لیے چابی لیتا وہ باہر آ گیا۔ گھر کا رخ کیا تھا، گاڑی پارک کر کے وہ اوپر آیا تو دل و دماغ پر بوجھ تھا، مگر جیسے اس نے گھر کے اندر قدم رکھا وہ بری طرح چوکا تھا۔ سامنے ہی صاف ستھرا گھر اس کا منتظر تھا، پورے گھر میں اشتعاق انگیز خوشبو پھیلی ہوئی تھی، اور ایسا پہلی بار ہوا تھا۔ اپنے کام میں تو سرے سے بھول ہی گیا تھا کہ کل ایک شخص کا اس کی زندگی میں اضافہ ہوا ہے۔ وہ کچن میں آئے تو وہ دوپٹہ سائیڈ پر رکھے مصروف تھی۔ وجدان نے غور سے اس کے سراپے کو دیکھا تو دل میں ایک تڑپ سی جاگی تھی، نظروں کی تپش محسوس کر کے وہ فوراً مڑی تھی۔ وجدان نے اس تمام عرصے میں اسے پہلی بار غور سے دیکھا تھا۔ نازک سے نقوش کھلی رنگت کمر کو چھوتے بال، وہ شوق سا اسے معصوم حسن کے آگے جب بھی بے اختیار ہوتا اس کے سامنے آتے سے پہلے وہ کچھ سمجھتی۔ وردان نے اس کی کمر میں ہاتھ ڈالے اسے اپنے قریب کیا تھا۔ یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ دھڑکتے دل کے ساتھ اس نے وردان کو خود سے دور کرنا چاہا، مگر وہ بے اختیار ہوتا جھک کر اس کے نازک لبوں کو اپنے لبوں کی گرفت میں لے گیا۔ ریحا کی جان نکلنے کے قریب تھی، اس سے اچانک ابتدا پر اس نے شیلف کو مضبوطی سے تھاما تھا۔ وردان مدہوش سا اس کے چہرے پر جھکا ہوا تھا، تبھی اچانک اس کے پیچھے کچھ گرنے کی آواز آئی تو وہ دونوں ہی ایک دم ایک دوسرے سے دور ہوئے تھے، اور جھٹکے سے مڑ کر دیکھا جہاں ایک ادھیڑ عمر عورت کو کھڑے دیکھ کر ریحا نے خوف سے وردان کا ہاتھ تھاما تھا۔ مانا کہ شادی ہوگی مگر تھوڑا خیال بھی کر لیتے ہیں آس پاس کا۔ کرختہ آواز وردان کے کانوں سے ٹکرائی تو وہ جھٹکے سے مڑا تھا۔ اماں! خوشگوار حیرت کے ساتھ وہ آگے بڑھ کر ان کے گلے لگا تھا۔ بتائے کیوں نہیں آنے کا، میں لینے آ جاتا۔ ان کا ہاتھ تھامے وہ محبت سے بولا تو انہوں نے ایک تھپڑ اس کے کندھے پر رسید کیا تھا۔ بہو کو مجھ سے کیوں چھپایا وجدان؟ اگر مجھے صبور نہ بتاتا تو مجھے تو اندھیرے میں ہی رکھنا تھا۔ تو انہیں ایسا نہیں اماں، بس حالات ٹھیک نہیں تھے تو سب کچھ اچانک ہوا تھا تو سر گچاتے وہ انہیں اپنے خسار میں لے گیا تھا۔ آج اس سے ملیں اماں، یہ ریحا ہے آپ کی بہو، اور ریحا یہ میری امی ہے۔ آگے بڑھ کر ریحا کا ہاتھ تھام کر اپنے قریب کیا تو اس نے بے ساتھ سر جھکایا۔ ماشاءاللہ بہت پیاری۔ وردان سے الگ ہوتے انہوں نے اسے سینے سے لگایا تو اس کی آنکھیں نم ہوئی تھی۔ تجھے کیا پسند آئے سب بھوت میں لاڈو؟ ان کی باتوں پر جہاں وہ حیرت میں مبتلا ہوتا وہیں وہ ہولے سے مسکرائی تھی۔ اس کے سامنے عجیب سی صورتحال تھی۔ تسنیم بیگم نے اسے خود میں بیچا ہوا تھا اور وہ بے بسی سے وردان کو دیکھ رہی تھی جو اپنی ماں کو اتنے عرصے بعد اتنا خوش دیکھ رہا تھا۔ بس کر دے اماں، میری بیگم کی جان لیں گی۔ انہیں مسلسل سے پیار کرتے دیکھے ہوئے انہیں ٹوک گیا تو وہ ہنس پڑی۔ تو نے اتنی بڑی خوشی دی ہے مجھے وجہ میں لفظوں میں بیان نہیں کر سکتی۔ ایسی چاند جیسی دلہن تو نے مجھے لا کر دی ہے۔ اس کا ماتھا چومتے وہ جذباتی ہو گئی تھی۔ وردان نے تھوڑا بہت سچ جھوٹ ملا کے نے بتایا تھا، اور وہ
मान गई थी। वो तो इसे सही वक्त पर इनके आने का पता चल गया था, वरना वो लोग बुरी तरह पकड़े जाते। मैं आपके लिए चाय लाती हूँ। इन दोनों को बातें करता देख वो फौरन से उठकर किचन में आ गई थी। दिल जोर जोर से धड़क रहा था, होंठों पर अभी भी इस शख्स का लम्स महसूस हो रहा था, जान लबों पर आ गई थी। जरा सी कुर्बत पर यह हाल था, तो जब वो हकीकत में करीब आएगा तब क्या होगा, ये सोच आती इसकी जान निकली थी। इसके पसीने छूट गए थे। हकीकत में बाहर तस्नीम बेगम वजदान की क्लास ले रही थी। शादी छुपाने पर मगर से सबसे अच्छा ये लगा कि वजदान ने इस पर जरा से भी आंच नहीं आने दी थी। कुछ देर बाद वो बाहर गई तो वो इनके पास बैठा इन्हें मना रहा था। इसे देखकर तस्नीम बेगम ने इसे अपने आने को कहा तो वो आशा से किचन किचन से आती इनके बराबर आके बैठी तो उन्होंने मुस्कुरा के से देखा। इसकी वजह से कुछ नहीं कह रही मैं, देख कितनी मासूम सी है। ये जानकर खुशी हुई कि मेरा पोता मेरा पोता पोती तुझ पर नहीं जाएंगे, मेरी बहू पर जाएंगे। इसके गाल चटाचट चूमती वो हंसकर बोली तो रेहा को लगा कि वो शर्म से सर नहीं उठा पाएगी। वो अम्मा, अभी हमारी शादी हुई और आपको पोता पोती याद आ रहे। अपनी खफत मटाने को वो जल्दी से बोला, मुझे नहीं पता बस सब मुझे जल्दी से खुशखबरी दो। वो बाजिद हुई तो वजदान ने नजर उठा के उसे देखा जो सर झुकाए बैठी थी। अब ये बात अपनी बहू से पूछे, मैं तो तैयार हूँ। इसके एकदम पैंतरा बदलने पर रेहा ने झटके से सर उठा के उसे देखा। वो क्या बोल रहा था ये? हाय माँ सदके, मेरी बहू क्यों नहीं मानेगी मेरी बात? इसके गाल चटाचट चूमते वो खुशी से बोली तो वो सर झुका के, जाओ तुम लोग आराम करो, अब मैं भी आराम करूंगी। इसकी शर्म देखते हुए उन्होंने कहा तो वो फौरन से वहां से भागकर अपने कमरे में आई थी। ये अब कौन सा नया तमाशा इसकी जिंदगी में आने वाला था। वो अभी सोचों में गुम थी कि दरवाजा बंद होने की आवाज पे से चूम कर पीछे देखा तो सामने वजदान खड़ा पाया। इसके दिल की स्पीड हद से ज्यादा तेज हुई थी। आप यहाँ क्यों आए हैं? तो कहाँ जाओ अम्मा की मौजूदगी में, दूसरे कमरे में तो मैं सोने से रहा, वैसे भी शोहर हूँ, मैं तुम्हारे साथ सो सकता हूँ। इसकी तरफ कदम बढ़ाते इसने कहा तो इसकी जान निकली थी, लेकिन ये तो मजबूरी, शादी शादी होती रहा और अब आप मेरी जिम्मेदारी है, इस रिश्ते को कबूल कर लें, ज्यादा अच्छा है। इसके कमर के गिर्द हाथ डाले इसने एकदम से इसे खींचा तो वो इसके बदलते अंदाज पर साकत हुई थी। आप दूर। इससे पहले वो कुछ कहती वो झुके इसके लबों को अपने लबों की गिरफ्त में ले गया और आज के दिन में ये दूसरा झटका था। इसके लिए आज़ादी मिलती वो इससे दूर हुई तो वजदान के माथे पर बल आए थे। क्या चाहती हो? अपनी जरूरत के लिए किसी और के पास जाओ? इसके गुस्से भरे अंदाज पर वो सहमी थी और फौरन से नाम में सर हिलाया था, करीब आओ मेरे। फौरन इसने सख्त लहजे पर वो कपकपाते इसके पास आई तो बिना वक़्त ज़ाय किए वो इसके चेहरे पर झुका था। मदहोशी से इसके एक-एक नक्श को अपने सुलगते लबों से छूता वो इसे अलग ही दुनिया में ले जा रहा था। रेहा ने मजबूती से इसकी शर्ट को अपनी गिरफ्त में जकड़ा था। वो इसके लबों से होते इसकी गर्दन तक आया था और वहाँ अपने सुलगते लब रखे थे। इसकी इशारा पे जो चूमता वो इसके कंधे पर अपने लब रखे इसे कपकपाने पर मजबूर कर गया। इसने घबरा कर दरवाजे की तरफ देखा था, कोई आ जाएगा। इसकी घबराई आवाज वरदान ने इसका परेशान चेहरा देखा था, कोई नहीं आएगा। अम्मा को पता इनके पोता पोती को लाने की तैयारी हो रही है। इसके बेबाक लफ्जों पर वो शर्म से लाल हो गई थी, तभी इसके सीने में सर छुपाया था। क्या हुआ? शर्म आ रही? इसके एक बाल कान के पीछे रेसते हुए झुककर बोला था, मगर रेहा से कोई जवाब न दिया गया। इसके लिए तो ये सूरत हाल ही दिल दिलाने वाली थी। जिन हालात में इनकी शादी हुई थी इनमें से इस तरह इसका यूं अचानक अपना हक जमाना इसे समझ नहीं आ रहा था, मगर वो इसे रोक नहीं सकती थी क्योंकि ये हक तो खुद इसने वरदान को दिया था। मगर अब मुकरने से वो खुद का नुकसान ही कर सकती थी। इसे सफीर को बुलाकर एक नए रिश्ते के लिए खुद को तैयार करना था। वरदान आस्था से इसके शोल्डर से गर्दन तक आया था। वो कपकपा रही थी मगर वरदान को इस पर रहम नहीं आ रहा था। वो इसे यूं ही लिए बेड तक लाया और इसे बेड पर गिराते खुद इस पर हावी हुआ था। इसके शोल्डर के पास से कमीज हटाते वो दीवाना वार अपने लब सुलगते लब रखते इसे बेहाल कर रहा था और वह मजामत करने की भी हिम्मत नहीं रखती थी। इससे पहले वो मजीद कोई गुस्ताखी करता, बजते फोन ने इसे बुरी तरह डिस्टर्ब किया था। इसने फोन निकाल कर देखा तो उसके माथे पर बल खुद ही गायब हुए थे। वो एकदम से सीधा होकर बैठा था। रेहा इसका ये अंदाज बहुत अच्छे से नोट किया था। सब ठीक तो है? सब ठीक है, मुझे भी जाना होगा, अपना और अम्मा का ख्याल रखना। इसके माथे पर लब रखता वो बिना लम्हे की देर किए वहां से निकलता चला गया तो रेहान को हैरत ने आन घेरा, मगर अपनी जान खलासी होने पर इसने शुक्र अदा किया था। मगर इसका ये बदला रूप इसकी वाकई समझ में नहीं आया था। वो तेजी से अपने ऑफिस आया था जहाँ सफीर को परेशानी में देखकर से बहुत कुछ बुरा होने का डर लगा था। क्या हुआ इंस्पेक्टर सफीर? सर, कुछ बदमाशों ने रेहा के घर पर हमला किया। जब तक पहुंचा वो लोग इस जगह को काफी नुकसान पहुंचा चुके थे। इसके फैमिली मेंबर ठीक हैं? इसका दिल अनजाने खौफ से धड़क रहा था। नहीं सर, रेहा के वालिद साहब बहुत बुरी तरह से जख्मी हुए हैं और अस्पताल में हैं। इनकी हालत ठीक नहीं, इन्हें होश नहीं आ रहा। इसके वालदा को हार्ट अटैक हो गया है। वो दोनों इतना बोलते हुए एकदम चुप हुआ था। वरदान अच्छे से समझा था वो लोग जिस कैफे से गुजरे, मगर से परवाह सिर्फ रेहा की थी और वो कैसे से ये सब बताएगा। सिद्रा को मैं फिलहाल अपने घर ले गया हूँ, मगर सर
मैं ज़्यादा दिन तक इसे वहाँ नहीं रख सकता, हर मुमकिन कोशिश कर चुका हूँ रेहा को ढूँढने की। सफ़ीर तुम मेरी एक बात मानोगे? वजदान के कहने पर सरह लाया तो उसने गहरा साँस भरा था। तुम सिदरा से निकाह कर लो, देखो ऐसी दुनिया बातें भी नहीं बनाएँगी और दूसरा कोई नहीं जानता रेहा शम्स कब वापस आए, और अगर आई भी तो क्या ये दुनिया वाले इसे कबूल करेंगे? तुम इसे कबूल करोगे? वजदान की बात पर गहरी सोच में पड़ गया था। आँखों के सामने मासूम सा चेहरा गुमा था जिसने कल से रो-रो कर अपना बुरा हाल कर लिया था। वो तो शुक्र था कि कल वो इसके साथ थी, वरना वो आदमी इसे ले जाते। इसका सोच कर ही वो इतना परेशान हो गया था। वजदान का मशवरा इसे बिल्कुल ठीक लगा था, इसलिए खामोशी से उठकर वहाँ से चला गया। तभी सबूर अंदर दाखिल हुआ था। सर, वो किंकी आदमी थे जो भाभी की तलाश में वहाँ आए थे, मगर इनके माँ-बाप के सिवा वहाँ इन्हें कोई नहीं मिला, तो वो काफ़ी तोड़-फोड़ की उन्होंने। ये तो होना था सबूर एक न एक दिन। तो अब यही सही क्या मतलब सर? इसके अजीब से लहजे में सबूर ने नासमझी से कहा, मतलब किंग को इसे ढूँढना तो था, अब आगे क्या करना है? अब तक गायब होने वाली तमाम लड़कियों के नाम पता करो, हर हाल में इसे हुक्म देता वो वहाँ से आगे बढ़ गया। पूरा कमरा फूलों से सजा हुआ था और इन फूलों से सेज सजी पर वो मासूम सी गुड़िया अपने शौहर की मुंतज़िर थी। इसका दिल डर से डर रहा था आने वाले लम्हात का, सोच इसकी हथेली पर पसीना नमूदार रहा। तभी दरवाज़ा खुला और कोई अंदर दाखिल हुआ था। कदमों की चाप इसका दिल उछल कर हलक में आया था। इसका शौहर इसके पास आकर बैठा, आस्ता से इसका घूंघट उठाया था। बहुत हसीन इसके हाथ थामते वो मदहोशी से बोला तो इससे नई नवेली दुल्हन के सर पर धमाका हुआ था, क्योंकि इसका शौहर नशे में था। आप नशा खामोश, कुछ ना बोलो मेरी जान, आज कुछ बोलना नहीं है। इसके लबों पर उंगली रखते वो हौले से हंसा तो इससे लगा कि वो किसी दलदल में फंस गई है। दूर रहे हमसे, एक हराम चीज पीकर आए हैं, आपको एहसास भी है? इसे खुद से दूर करते वो चीखी तो सामने वाले नागवार से देखा था। ज्यादा ना बकबक कर इसे खींच कर बेड पर गिराते वो नशे में धुत हर चीज बो रहा था। इसके होंठों में कैद किए वो दीवाना वार इन्हें चूम रहा था। वो खुद को बचाने की कोशिश में हलकान हो रही थी। वो शख्स होंठों से सफर करता इसके इशारा पर रुका था और फिर आस्ता से मजीद झुकता वो इसकी जिब खोले खोलने पर मजबूर हो गया था। अपने ऊपर इसके हाथ का लम्स महसूस करे वो रो रही थी, मगर सामने वाले को ये आंसू सुकून पहुंचा रहे थे। जो सिर्फ अपनी ख्वाहिशात से मतलब था। वो दीवाना हुआ इस पर झुका था, अपनी शिद्दतें इस पर लुटा रहा था, और वो बिन पानी की मछली बनी तड़प रही थी। बेडशीट को मुट्ठियों में जकड़े वो फुट फुट कर रो रही थी। इस चीज की ख्वाहिश तो नहीं की थी इसने। वो शख्स अपना मकसद पूरा करके उठा और एक नजर इसके रोते चेहरे को देखा। अभी तो फिल्म शुरू ही है, अभी से ये आंसू खबासा से हंसता इसने एकदम किसी को पुकारा तो दरवाजा खोलकर कोई अंदर दाखिल हुआ। इसके आंसू थमे थे। क्या इसका शौहर, इसका सौदा? वो बेयकीनी से आने वाले शख्स को बेलबास होते देख रही थी, जो जो अब आस्ता आस्ता इसके करीब आ रहा था। इसमें इतनी सकत नहीं थी कि वो चीख सके, मजामत कर सके। इसका शौहर इसे किसी और के हवाले करते कोने पर रखे सोफे पर आंखें मूंदे लेट गया था। शख्स ने आस्ता से झुके उसके लबों को अपने लबों से छुआ था और फिर एक बार अपनी जात को रोंदने हर गम मनाने लगी थी। वो क्या थी? इसका वजूद ऐसे क्यों रौंदा जा रहा था? इसने तो कभी किसी का बुरा नहीं चाहता, फिर क्यों वो इस दलदल में गिर गई थी? क्या कसूर था इसका? वो बेबस थी, इसके पास कोई रास्ता नहीं था। क्या बिन बाप के बेटियों के साथ ऐसा होता है? इसके आंसू खुश्क नहीं हुए थे, मगर वो होशो हवास से बेगाना हो गई थी। वो मर गई थी, इसे जीते जी मार दिया गया था। वो शख्स अपनी हवस पूरी करके पैसे इस पर फेंक कर कब का जा चुका था, और वो वहां वहाँ लेटेस्ट इसका सांस से लेता मुर्दा जिस्म, और वहाँ बचा बचा था इसका सांस से लेता मुर्दा जिस्म। एक क़यामत आकर इस पर गुजरी थी, और अब वो जीना नहीं चाहती थी, मगर वो नहीं जानती थी कि इसके चाहने ना चाहने से कुछ नहीं होता। आप बहुत जल्द मेरी बेटी का निकाह कर रहे हैं, अभी तो सिर्फ 5 साल की। उन्होंने एक बार फिर अपने शौहर को समझाना चाहा, चुप कर जा नेकबख्त, अपना दामाद कौन सा बड़ा है, वो अभी तो 10 साल का है, और वैसे भी वो लोग बहुत दौलतमंद है, हम एक अरसे से नहीं जानते। तू बस चुप हो जा, इन लोगों के यहाँ से जाने से पहले निकाह होने दे, वरना कहाँ से पालेंगे बेटियों को। इनकी बात पर वो चुप रह गई थी, और वो छोटी सी बच्ची किसी के निकाह में आई थी। इस बात से अनजान के आने वाले कई साल इसकी जिंदगी पूरी तरह से बदल कर रख देंगे। खामोशी का राह 400 छाया हुआ था। अभी तस्नीम बेगम को सुलाकर अपने कमरे में आई थी। काफी देर तक वो इससे बातें करती रही थी, इसे वजदान की बचपन की किस्से सुनाती रही थी, जिन्हें सुनकर इसका हंस का बुरा हाल था। यहाँ तक इसकी आंखों में आंसू आ गए थे। वो जल्दी सोने की आदत थी, इसलिए इनके सोते ही वो अपने कमरे में आ गई थी। वरदान अभी तक नहीं आया था। ऐसे में अपने घर वालों को याद इसे बुरी तरह आई थी। कितनी मगन जिंदगी थी इनकी, अपनी सोचों से निकली तो ध्यान इसका सामने रखी वरदान की तस्वीर पर गया था। इसने वो तस्वीर उठाते गौर से देखा था। वो बेहद हसीन था, कोई भी इस पर मर मिट जाता, मगर वो इसका नसीब बना दिन का मंजर याद आते इसके चेहरे पर मुस्कुराहट ने डेरा जमाया था। बेख्तियार इसके हाथ अपने लबों पर गए थे। जहां इसका लम्स भी महसूस हुआ तो इसका दिल तेजी से धड़का था। वो ना होकर भी हर जगह था, इसे खुद में वो महसूस हो रहा था। इसका लम्स इसे अपने वजूद के हर हिस्से पर महसूस हो रहा था। इसने आंखें मूंद कर इसकी तस्वीर को सीने से लगाया था। चेहरे पर मुस्कुराहट छाई हुई थी, यूं जैसे वो इसके सामने हो। इतना खूबसूरत एहसास इसने आज तक महसूस नहीं किया था।
और अब जब ये एहसास महसूस हुआ तो इस शहर से नहीं निकल पा रही थी। घड़ी 11 बजा रही थी जब घड़ी की आवाज़ पर वो अपनी सोचों से निकली थी। ये वो आवाज़ वजदान की गाड़ी की थी। इसने जल्दी से इसकी तस्वीर एक तरफ रखी थी और कुछ आंखें मूंद ली थी। कमरे का दरवाज़ा खुला तो उसका दिल तेज़ी से धड़का था। वो खुद में इतना हौसला नहीं कर पाई थी कि उठकर इससे खाने का ही पूछ ले। वो जो थका आ रहा था, इसे सोते देखकर सुकून का सांस लिया था। वो अभी इसे कुछ नहीं बता सकता था। इसके माँ बाप के मुतालिक इसे धचका तो इस बात से लगा था कि इतनी सिक्योरिटी के बावजूद इतना कुछ हो गया और इसे पता नहीं लग सका। वो पछता रहा था अपनी लापरवाही पर। इससे कैसे इतनी बड़ी कोताही हो सकती है। वो पागल हो रहा था। चेंज करके वो बाहर आया, लाइट्स ऑफ करता अपनी जगह पर लेट गया। इससे कि यूं पास लेटने पर वो खुद में सिमटी थी। वो इसकी सोचों से यकसर अनजान थी। वरदान एक नज़र इसके सोते वजूद को देखा और सिगरेट सुलगाई। दिल में टीसे से उठी थी, अगर कोई इसके अंदर झांक लेता तो इसकी परेशानी की वजह समझ पाता, मगर ऐसा अब तक कोई था ही तो नहीं। सिगरेट की बदबू महसूस करके वो शर्म साइड पर रखती एकदम से उठी थी। आप सिगरेट क्यों पी रहे हैं? सॉरी, मैंने नींद खराब कर दी। शर्मिंदा होते इसने सिगरेट बजाई तो वो फौरन से नाम ऐसा हिला गया। परेशान लग रहे हैं, सब ठीक तो है ना? इसे परेशान होते देखकर वरदान ने गहरा सांस भरकर खुद को कंपोज किया था। मैं ठीक हूँ, कुछ नहीं हुआ, बस एक केस की वजह से थोड़ा उलझा हुआ हूं, तुम सो जाओ। इतना कहकर वो उठकर कमरे से निकल गया तो उसने बदले अंदाज पर वो चुकी थी। इसे इस वक्त क्या करना चाहिए था, इसे समझ नहीं आ रहा क्या करूं और क्या नहीं। फिर कुछ सोचकर अपनी जगह से उठी और बाहर लाउंज में जहाँ वो सोफे की पुसे सर टकाए आंखें मूंदे लेटा हुआ था। वरदान, कोई प्रॉब्लम है तो मुझसे शेयर करें, ऐसे अकेले तो परेशान ना हो। इसके पास बैठते इसने हाथ से अपना हाथ इसके हाथ पर रखा तो उसने सुर्ख आंखों से इसे देखा था। मैं बहुत बेसुकून हो रहा। हद से ज्यादा अचानक से इसके गले लगते वो बोला तो उसके लहजे में नमी महसूस करके इसका दिल दुखाता रहा। इसके गिर्द अपने बाजू सख्ती से लपेटे तो वजदान ने इसके कंधे पर अपने लब रखे थे। मत हो बेसुकून, देखिएगा सब ठीक हो जाएगा, मुझे देखे, मैं भी तो उम्मीद पर जिंदा हूँ। रेहा इसके लहजे में एक अजीब सी बात है जो सुनकर वो बुरी तरह चौंकी थी। वरदान, क्या इस बात का ताल्लुक मेरे बाबा से है? इसके सीने से हटते वो पूछ बैठी तो कुछ सोचकर इसने इसे सब सच बताने का फैसला किया था। किंग ने तुम्हारे घर पर हमला कर दिया, तुम्हारे माँ बाप अस्पताल में हैं, होश में नहीं है, और सिद्रा सफ़ीर के घर कल सफ़ीर और इसका निकाह हो जाएगा अगर सिद्रा राजी होती है। इसकी बात पर इसे सख्ता हुआ था। इसकी वजह से इसके घर वालों के साथ इतना कुछ हो गया था। इसके आंसू आंसू इसकी आंखों से रवा थे। दर्द से इसका दिल बेहाल था। रेहा प्लीज हिम्मत करो। इसका चेहरा हाथों के प्याले में भरे वो अपने लबों से इसके आंसू चुन गया था, मगर इस वक्त इसे कुछ समझ नहीं आ रहा था। दर्द बहुत था, हद से ज्यादा। वरदान ने इसे अपने सीने से लगा के इसे रोने दिया था। अगर ऐसा ना करता तो वो पैनिक हो जाती। मैं सब ठीक कर दूंगा। रेहा गुनहगार को उसके किए की सजा हर हाल में मिलकर रहेगी। सब तुम्हें थोड़ा सब्र से काम लेना होगा, थोड़ा बर्दाश्त करना होगा। मेरी बात का यकीन करो, मैं सब ठीक कर दूंगा, आखिर में सब ठीक हो जाएगा। रो नहीं। इसका चेहरा हाथों के प्याले में भरे वो इसे मुसलसल पुरसुकून करना चाह रहा था, जिसका सहारा पाकर से सिसक उठी थी। वरदान, मुझे इन लोगों से मिलना है प्लीज, अब भी वक्त नहीं है। रेहा भी नहीं कि इनके कुत्ते हर जगह घूम रहे हैं और मैं नहीं चाहता कि हम लोगों में से कोई इनसे मिला हुआ हो। हमें हर एक कदम फूंक फूंक कर रखना पड़ेगा। अगर अभी तुम मंजर पर आती हो तो वो तुम्हें फिर से यहाँ से ले जाएंगे। हम इस तक कभी नहीं पहुंच पाएंगे। तो कब तक मुझे यूं छुपना होगा वजी? कब तक? मेरे ना मिलने पर इसने आंखें इसे देखा। मेरे घर वालों के साथ क्या कर दिया? कुछ नहीं किया। मेरी बात सुनो रेहा, वो सिर्फ कुछ खास लोगों को निशाना बना रहे हो और रिपोर्ट के मुताबिक हाँ, लड़की इसके निशाने पर नहीं बल्कि कुछ खास। वो बहुत कुछ कहते कहते रुका था क्योंकि अभी सही वक्त नहीं था। तुम मुझ पर भरोसा करो प्लीज। वरदान के कहने पर इसे सर हिलाया और अपना सर इसके सीने पर रखा था। वरदान ने ऐसे ही इसे अपने बाजू में उठाया था और अपने कमरे में आकर बेड पर लटा दिया था। खुद वो दूसरी तरफ से आते इसने इसका सर अपने सीने पर रखा था और दोनों पर ब्लैंकेट ठीक किया था। वो इस वक्त इसके खसार में कैद थी, बेबस। ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। मैं हूँ यहाँ पर। तुम्हारे पेरेंट्स का ख्याल रखूंगा। खुद को बिल्कुल भी उदास नहीं करना और ना अब इन आंखों में आंसू है। इसकी नम आंखों को अपने लबों से छूते हुए इसने सरगोशी की थी। रेहा ने अपनी बंद लरजती पलकों पर इसका सुलगता लम्स महसूस किया तो इसका गिरेबान मजबूती से थामा था। वरदान ने आस्था से इसके गाल पर अपने सुलगते लब रखे और फिर गाल से होता इसकी थोड़ी को अपने लबों से छूता इसका हसीन चेहरा देखने लगा जो रोने की वजह से लाल सुर्ख हो रहा था। इसके बंद या कूती लबों पर अपने लबों की मोहर लगाते वो मधोर सा इसे अपने खुद में कैद कर गया कि इसका लम्स अपने होंठों पर महसूस कर। रेहा ने इसकी गर्दन के गिर्द अपने हाथ बांधे थे और वो मधोर सा इसके सांसों की खुशबू को खुद में उतार रहा था। इसके लबों को आज़ादी देते इसने मखमूल निगाहों से इसके भीगे लबों को अपने अंगूठे से छुआ था और फिर आस्था से झुक इसके इशारा को अपने लबों से छुआ था। अपनी उंगली की पूंछ से इसके चेहरे का एक नक्श छूता, वो इसके कान की लो को लबों से छूता,
اس کا سر سینے پر رکھتا اسے خود میں چھپا کہتا سو جاؤ جان، ابھی صحیح وقت نہیں ہے، اتنا کہتا وہ اس سے خود میں بیچ کر آنکھیں موند کے تو ریحا نے اس کی گردن میں اپنا چہرہ چھپایا تھا۔ وہ کل رات سے یہاں موجود تھی، ایک قیامت تھی جو ان لوگوں پر آئی تھی، اور اب چیزیں مزید خراب ہوتی چلی جا رہی تھی۔ سفیر کی امی بہت اچھی تھی، اس کا بہت خیال رکھ رہی تھی، مگر ابھی جو کچھ سفیر سے کہہ کر گیا تھا اس نے اس کا دل و دماغ جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ بھلا وہ کیسے اپنی بہن کے منگیتر کے ساتھ شادی کر سکتی، مگر اب بھی سفیر کی امی نے اسے بہت کچھ سمجھایا تھا، اور اب اس کے پاس اس رشتے کو قبول کرنے کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں تھا۔ مل سکا نکاح ہو جانا تھا لیکن اس کی بہن اور ماں باپ کے بغیر، مگر اب حالات کا یہی تقاضا تھا اور یہ کڑوا گھونٹ پینا تھا۔ وہ ابھی انہی سوچوں میں گم تھی جب کمرے کا دروازہ نوک ہوا تھا۔ وہ ایک سے سنبھل کر بیٹھی تو دروازہ کھلا تھا اور آنے والا سفیر ہے جس کے ہاتھ میں کھانے کی ٹرے تھی۔ آپ امی بتا رہی تھی تم نے کھانا نہیں کھایا تو میں کھانا لے کر آیا ہوں۔ سوری وہ مجھے بھوک نہیں تھی، شرمندگی سے سر جھکایا تھا۔ وہ لوگ پہلے ہی ان سب کے لیے اتنا کر رہے تھے اور وہ مزید اس سے پریشان کر رہی تھی۔ سوری کہ بولو، میں سمجھ سکتا ہوں آسان نہیں ہے یہ سب قبول کرنا۔ اس کے پاس بیٹھتے وہ بولا تو وہ ذرا سا کھسکی تھی۔ امی نے بتایا کہ تم نکاح کے لیے راضی ہوگی ہو تو میں نے سوچا میں تم سے کچھ باتیں کلیئر کر دوں۔ جی وہ محض اتنا بول سکی۔ یہ نکاح میں کسی بھی طرح کے دباؤ میں آ کر نہیں کر رہا ہوں۔ جب تم میرے نکاح میں آؤ گی تو تمہارا وہی مقام ہوگا جو میری بیوی کا ہونا چاہیے۔ ریحا میری ماضی تھی، میں اس کی حفاظت کروں گا، اسے ڈھونڈوں گا، مگر مجھ پر صرف تمہارا حق ہوگا۔ میں پوری رضامندی سے اس رشتے کو قبول کر رہا ہوں، تم سے بھی اسی کی امید رکھوں گا۔ اس کی بات پر وہ آہستہ سے اپنا سر جھکا گئی کیونکہ اب بولنے کو اس کے پاس کچھ نہیں بچا تھا، کچھ بھی نہیں۔ یہ مت سمجھنا سدرا کہ میں ماضی میں رہ کر تمہارے ساتھ ناانصافی کروں گا۔ مجھے آپ پر یقین ہے سفیر، مگر میری بہن میرے بارے میں کیا سوچے گی؟ نہ اس کا منگیتر ہے ساتھ۔ وہ بہت کچھ کہتے کہتے چپ ہوگی۔ وہ کچھ نہیں سوچے گی کیونکہ حالات کی نزاکت کا اسے بھی اندازہ ہے۔ میں بنا کسی رشتے کے اپنے ساتھ نہیں رکھ سکتا، اور اگر تمہیں اکیلا چھوڑا تو کنگ تمہیں نقصان پہنچا سکتا ہے۔ یہ کھیل بہت بڑا اور خوفناک ہے، یہاں سے نکلنا بہت ہی آسان نہیں ہے۔ میری بات کو سمجھو اور اب سب بھول کر آگے بڑھو۔ اس کا ہاتھ تھامتے اور نرمی سے بولا تو سر ہلا گیا۔ اب اس کے پاس کوئی اور دوسرا راستہ نہیں تھا یہاں سے آزادی حاصل کرنے کا۔ میں سمجھ رہی ہوں میں آپ کے ساتھ ہر قدم پر اس کنگ سے اپنی بہن کو بچانے کے لیے مجھے جان بھی دینی پڑی تو میں دوں گی سفیر، کیونکہ بنا قصور ہوئے ہم لوگوں نے بہت برا وقت دیکھا ہے۔ میرے ماں باپ ہسپتال میں ہیں، بستر پر پڑے ہیں، میں بے گھر ہو گئی ہوں اور میری بہن بھی نہیں جانتی وہ اس وقت کہاں ہے، لیکن میں ہر وقت دعا گو رہتی ہوں اس کے لیے کہ اللہ اسے صحیح سلامت رکھے اور وہ جلد ہم لوگوں کے پاس واپس آ جائے۔ کہتے ہوئے اس کی آنکھیں نم ہوئی تھی، وہ رو رہی تھی۔ سفیر نے آگے بڑھ کے اسے گلے سے لگایا تھا اور اس کا سہارا پاتے وہ پھٹ پھٹ کر رو دی تھی۔ وہ بے حس و حرکت بستر پر پڑی تھی اور وہ درندہ سے نوچ کسوٹ رہا تھا۔ آج اسے یہاں تیسرا دن تھا اور وہ ان 3 دنوں میں اس کی آبرو ریزی ہوئی تھی، اس کی عزت کی دھجیاں بگڑ گئی تھی۔ وہ رو رہی تھی لیکن اب تو رونا بھی جیسے ختم ہوتا جا رہا تھا۔ وہ پتھر کی ہو گئی سے لگا تھا، اس کا شوہر اس کا سودا کیے نہ جانے کہاں غائب ہو چکا تھا اور وہ انہیں درندوں کے رحم و کرم پر تھی۔ وہ آدمی اب کسی سے اس کو بیچنے کی بات کر رہا تھا۔ وہ جیسے جیسے اس آدمی کی باتیں سنتی جا رہی تھی اسے اس دنیا کے لوگوں سے گھن آ رہی تھی۔ وجدان بظاہر خود اس کی نکاح میں شرکت کے لیے آیا تھا اور ایک بھائی کی طرح اس نے سب کچھ کیا تھا۔ ایک انجان انسان کے لیے اپنی اتنی فکر دیکھ کر اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے، اور جب وجدان نے اپنا ہاتھ اس کے سر پر رکھا تو اس کی آنکھوں سے آنسو کا ایک رواں ہوا تھا۔ زندگی نے اتنے بڑے دن اس کے ساتھ اس کا کوئی بھی اپنا نہیں تھا، دل دکھ سے بھرا ہوا تھا، مگر وہ کمزور پڑ کر اپنا تماشا نہیں بنانا چاہتی تھی۔ وہ سفیر اور اس کی ماں کی شکر گزار تھی کہ ان لوگوں نے اسے اپنایا تھا، ورنہ وہ کہاں جاتی، یہ دنیا ایسے نوچ کھاتی۔ نکاح کے بعد سفیر کی امی نے اسے سفیر کے کمرے میں چھوڑ کر گئی تھی تو اس کا دل ایک نئی لے پر دھڑکا تھا۔ کل تک جو انسان اس کی بہن کا تھا آج وہ اس کا ہو گیا تھا۔ یہ سوچ آتے ہی سارے خواب زمین بوس ہو کر بکھر گئے تھے۔ اس نے سوچ لیا تھا وہ اس رشتے کو نہیں نبھائے گی بلکہ اپنی بہن کے واپس آنے پر وہ سفیر اور اس کے بیچ سے نکل جائے گی۔ ابھی اسی سوچ میں تھی جب کمرے کا دروازہ کھلا تھا اور سفیر کمرے میں داخل ہوتا، سلام کرتا اس کے پاس بیٹھا تو وہ خود میں سمٹی تھی۔ سفیر نے آگے بڑھ کے اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھے تو اس کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ ہوئی تھی۔ وہ اسے روکنا چاہتی تھی مگر خود میں اب ہمت نہیں کر پا رہی تھی۔ سفیر، ریحا خاموش، سب بھول جاؤ، یاد رکھو تو یہ کہ میں تمہارا شوہر ہوں اور آج ہماری شادی ہوئی ہے۔ اس کے ہونٹوں پر انگلی رکھتے وہ مخمور لہجے میں کہتے اس کا دوپٹہ سے الگ کرتے ہوئے بولا تو اس نے سختی سے آنکھیں میچی تھی۔ اس کا سر تکیے پر رکھتے وہ اس کے اوپر آیا تھا اور آہستہ سے اس کی آنکھوں پر اپنے سلگتے لب رکھے تھے، اس کے گال چھوتے۔ سفیر نے اس کی تھوڑی پر لب رکھے تھے، وہ سسکی تھی۔ سفیر نے جھک کر اس کے چہرے پر اپنی محبت کی مہر لگائی تھی اور اس کی ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں الجھاتے تکیے سے لگائے
तो इसने ज़रा सी आँखें खोली, इस इंसान को देखा, वो इसकी किसी नेकी का सिला था, वरना जिस तरह इसकी बहन गायब हुई हुई तो वो इस पर इल्ज़ाम लगाकर खुद एक तरफ हो जाता, मगर इसका ज़र्फ़ बहुत बुलंद था, वो हर कदम पे इसके साथ था और अब वो इसे एक ऐसे रुतबे में फ़ाइज़ कर रहा था जिसका तसव्वुर तो कभी इसने किया ही नहीं था। इसकी गर्दन में झुकते हुए इसकी खुशबू को खुद में उतारा था। सिद्रा के लिए सब कुछ बहुत मुश्किल था। इसने घबरा कर इसका कंधा थामा था। इसकी इशारा पर लब रखते हुए एक मदहोश सा अपनी शिद्दतें इस पर लौटाने लगा था। वो आंखें बंद किए इसका लम्स महसूस कर रही थी। ये दुनिया का सबसे खूबसूरत एहसास था कि कोई है जो इससे इस तरह चाह रहा है, प्यार कर रहा है, इसे एक इज्जत भरा मुकाम अपनी जिंदगी में दे रहा है। खुद सबुदगी के आलम में इसने अपनी दोनों बाहें सफ़ीर के गिर्द बांधी और अपना चेहरा इसके सीने में छुपाया तो सफ़ीर ने इसे खुद में बींचा था और आस्ता से हाथ बढ़ाकर लाइट्स ऑफ कर गया था। इसकी आँख खुली तो खुद को एक अजीब-सी जगह पर पाया था। औरतों का शोर, चीखें, खवास बहाल हुई तो उसने इसे सजाए कमरे की तरफ देखा। कल रात इसने पानी पिया था और पीते ही सो गई थी और अब उठी तो इस जगह इस समझने में देर नहीं लगी थी। इसे कोठे पर लाया गया था। इसका डर सच साबित हुआ था। इसका शौच से बेचुका था। अपनी तलब पूरी होते ही वो इसका यहाँ सौदा कर गया था और अब इसके आगे सिर्फ खाई थी, पीछे का रास्ता वो अब चुनना भी नहीं चाहती थी। इसने इस सबको कबूल कर लिया था। वो इतने महीनों से मुफ्त में दूसरे आदमियों के साथ थी और अब यहाँ की बाई ने जब इसकी बोली लगाई तो रात के बाद इसकी झोली में पैसे डाले तो उसने हैरत से पैसों की जानिब देखा था। ऐसे मत देख, तेरी मेहनत की कमाई है, जहाँ दिल चाहे खर्च करना। भाई की बात सुनकर इसकी आंखों में आंसू आए थे। दिल तो अब मर गया था, बस ये जिस्म जिंदा था, दूसरों की जरूरत पूरी करने को था, जो सिर्फ वो अपनी माज़ी सोचना भी नहीं चाहती थी। उसने इस नामो नेहाद मेहनत को दिलजमी से किया था। वो बहुत जल्द वो बाई जी ख़ास लड़कियों में शामिल हो गई थी। महज़ 2 महीने वो एक शरीफ आदमी की बेटी से इस कोठे की मशहूर तवाह बन गई थी। इसका दिल फटता था। वो खुद को नोचती थी, चीखती थी और फिर इसका वक़्त आया और एक आदमी का इस पर दिल आ गया। इस आदमी की औलाद हुई तो वो जैसे पत्थर भबर गया था। इसने इस बच्ची को अपनाने से मना कर दिया। उस आदमी से मोहब्बत करने लगी थी जिसे वो खुद को संभाल लेती। बाई ने इसे कंधा दिया था, संभाला और इसे एक ऐसा ओहदा दिया कि एक वक्त आया जब इसके कोठे पर सिर्फ इसका राज था। इसके हाथ के इशारे से सब लोग चलते थे। वो बाई बनी माँ जबीन बाई महज 16 साल की उम्र में वो यहाँ आई थी। वो सबसे कम उम्र बाई थी जो किसी भी कोठे की। वो हसीन थी और 33-35 की होने के बावजूद 20 साल की लगती थी। इसके हुस्न के चर्चे चारों तरफ थे। एक रात के लिए वो लाखों रुपए समेटती थी और वो इसका खास था, बेहद खास था, जिसने खुद को किंग का खिताब दिया था। वो इस दुनिया से लड़ने की सलाहियत रखता था। जो इसके दुश्मन थे वही इस किंग के दुश्मन थे और वो दोनों एक ही सांप के डसे हुए थे। अब वो वक्त दूर नहीं था जब वो दोनों इस आदमी की जिंदगी जहन्नुम कर देंगे। क्यों बेचैन हो रहा, वो कब से यूं ही ठहरी थी। तस्नीम बेगम ने से पूछा तो वो इनके पास आकर बैठी कि अम्मी क्या वजदान किसी से मोहब्बत करते थे? इसके यूं पूछने पर बुरी तरह चौंकी थी। ऐसा क्यों पूछ रही हो? खैरियत है बेटा? जी खैरियत है, बस यूं ही वो इन्हें ये ना बता सकी कि इसने वजदान की शर्ट से किसी के परफ्यूम की खुशबू सूंघी है। पागल, फालतू ना सोचा कर, ऐसा कुछ नहीं है। वरदान सिर्फ तुझसे मोहब्बत करता है, अब इसे नहीं, बहुत पहले से। इनकी बात पर बुरी तरह चौंकी थी। ऐसा कैसे मुमकिन है भला? वो इसी अधेड़पन में परेशान थी कि अपने कमरे में आ गई। कल जिस तरह वरदान ने इसे कहा और अब इसकी शर्ट से लड़की वाली खुशबू, इसका दिल बेहद दुख रहा था। कल वो इसका इंतजार कर रही थी जब वो आया, मगर बिना कुछ कहे वो स्टडी रूम में बंद हो गया। उसके कपड़ों से खुशबू, पूरा दिन वो सोचों में घुलती रही थी। आज वो पूरा दिन घर नहीं आया था। जब भी वो उससे होते हुए तस्नीम बेगम के सोने के बाद अपने कमरे में आ गई, कमरे में अंधेरा करके सो गई, क्योंकि कल तस्नीम बेगम को वापस जाना था। आधी रात इस की आंख तस्नीम बेगम की आवाज से सुनकर खुली थी। वरदान की जगह खाली देख इसका दिल एक बार फिर दुखा था। सबूत तस्नीम बेगम को लेने आया था। मैडम सर के कुछ कपड़े दे दे, इन्हें जरूरी किसके सिलसिले में कहीं जाना है। सबूर की बात पर इसके माथे के बलों में इजाफा होता, मगर बिना कुछ के चुपचाप वरदान के कपड़े लाके थमा दिए। पहले ही इस घर में दिन ही लगता था, अब तस्नीम बेगम भी जाने वाली हैं। जिंदगी एक बार फिर से अजाब हो जाएगी, ये सोचती इसकी आंखें नम हो गई थी। तस्नीम बेगम को नम आंखों से अलविदा कहते हुए अपने कमरे में आ गई और सोने लेट गई थी। माँ बाप बहन से दूरी और अब ये सब बहुत मुश्किल था। इसका खुश रहना, जहाँ वो खुश रहने की कोशिश करती वहीं कुछ ना कुछ ऐसा हो जाता, वो वापस से डिप्रेशन में चली जाती। इन्हीं सोचों में गुम वो नींद की वादी में उतर गई थी। वीरान बेबान जंगल के बीचों बीच इसकी नफरत चारों तरफ फैल चुकी थी। आज एक अहम मिशन के सिलसिले में से यहाँ आना पड़ा था। वो पूरी तैयारी के साथ से दुश्मन से लड़ने के लिए तैयार बैठा था। इसका ध्यान सारा अपने दुश्मन की जानिब था। आस्ता से कदम बढ़ाते हुए आगे हुआ, सामने बने इसका कॉटेज की तरफ था। इसके इशारे पर सारी नफरी चादर फैली हुई थी। इसने आस्ता से पीछे मुड़कर देखा, जहां इससे मास्क में मौजूद वो शख्स इसे इशारा करता वहां से निकला था और इशारा मिलते ही वो कॉटेज एक जोरदार आवाज के साथ जमीन बोस हुआ था। और शिट बॉस यहाँ इतना फौरन से निकलो सब यहाँ से। वरदान की तेज आवाज पर सब चीखते वहां से निकलते, सर वो किंग अंदर ही है।
وہ اپنے جام کو پہنچ گیا ہے، تم لوگ نکلو یہاں سے۔ وردان نے تیز لہجے پر وہ تیزی سے وہاں سے نکلے تھے۔ وہ گھر میں داخل ہوا تو گھر میں اندھیرے کا راج تھا۔ تسنیم بیگم کی جانب سے گھر میں ایک دم سے سناٹا ہو گیا تھا۔ وہ کمرے میں آئے تو کمرے میں سناٹا تھا۔ وہ گہری نیند میں بستر پر نیند میں گم تھی۔ وہ فریش ہو کر اس کے پاس آ کر لیٹ گیا۔ جانتا تھا کہ وہ اسے بدگمان ہو رہی مگر ابھی صحیح وقت نہیں آیا تھا اسے سب سچ بتایا۔ جس کے چہرے پر بکھرے بالوں کو سنوارتے ہوئے جھک کر اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھے تو وجدان کا لمس محسوس کر کے ریحا نے نیند سے بوجھل آنکھوں کو کھولا اسے دیکھا تھا۔ اسے جاگتا پاتے وردان نے آنسر اس کے پلکوں پر اپنے سلگتے لب رکھے۔ اماں بتا رہی تھی بدگمان ہو رہی ہو، مجھ سے شک کر رہی ہو مجھ پر۔ اس کے یوں ڈٹ کہنے پر وہ شرمندہ ہوتی کروٹ بدل گئی تو وجدان نے مسکراہٹ دباتے اس کے گرد اپنا خسار بنایا، اس کے کندھے پر اپنی تھوڑی ٹکائی تھی۔ چلو ٹھیک ہے، بیویاں تھوڑی شکی ہوتی ہیں مگر آپ کو کس لیے شک ہوا؟ ہم تو گوڑے گوڑے آپ کے عشق میں ڈوبے ہیں، کچھ وقت میں کسی سے عشق نہیں ہوتا، تڑک کر کہتے اس نے وردان کے گرفت سے نکلنا چاہا تو اپنا خسار مزید سخت کر کے اگر میں یہ کہوں کہ عشق 2 دن کا نہیں برسوں کا ہے تو اس کی بات پر ریحا نے جھٹکے سے سر اٹھا کے اسے دیکھا تھا۔ فضول بات مت کریں، ہمیں ملے ہوئے کچھ ہفتے ہوئے ہیں، میرا دل رکھنے کے لیے جھوٹ مت بولیں۔ وجدان اس کے سینے پر ہاتھ مارتے ہوئے غصے سے بولے تو اس کا ہاتھ تھام کر اپنے لبوں سے لگایا۔ وقت آنے پر سب کچھ بتاؤں گا، بس میرا بھروسہ رکھو۔ اور وہ پرفیوم کی خوشبو سدرا کی تھی۔ رخصتی کے وقت روئی تو اسے چپ کروایا تھا میں نے ایک بھائی کی طرح۔ اس کے پھولے پھولے گالوں کو چھوتے وہ بولا تو حیا سے اس کی آنکھیں پلکیں لرزی تھیں۔ اور رہی بات اس رشتے کو آگے بڑھانے کی تو ابھی کئی رازوں سے پردہ اٹھنا باقی ہے جو یقیناً تمہارے لیے قابل قبول نہیں ہوں گے جب تک میں انہیں رازوں سے پردہ نہیں اٹھا دیتا۔ مجھے وقت درکار ہے، میری خواہش ہے کہ جب میں تمہارے پاس آؤں تو ہمارے درمیان کوئی غلط فہمی نہ ہو، کوئی اذیت، کوئی تکلیف نہ ہو۔ اس کے چہرے کو تھامے وہ نرمی سے بولا تو ریحا نے ذرا سا اٹھ کر اس کے لبوں کو اپنے لبوں سے چھوا تو اس کے عمل سے وردان چونکا تھا ایک آتش فشاں کو بھڑکا رہی ہو۔ مجھے آپ کو محسوس کرنا ہے، اس رشتے کو نام دینا ہے۔ وردان جو ماضی میں تھا مجھے اس کے بارے میں جاننا مجھے حال میں جینا ہے۔ میں آپ سے محبت کرنے لگی ہوں اور یہ بات مجھے کہنے میں کوئی دقت نہیں ہے۔ اس کے گرد باہوں کا خسار بنائے ہوئے اس کے کانوں میں رس گو رہی تھی۔ ایسا کرو گے تو بندہ بشر بہک جاؤں گا۔ اس کے کان میں سرگوشی کرتے سے ریحا کے کان کی لو کو اپنے لبوں میں دبایا تھا۔ ایک سسکی اس کے منہ سے نکلی تھی۔ وردان نے غور سے اس کی آنکھوں میں دیکھا تھا جہاں صرف اور صرف اس کا عکس نمایاں تھا۔ یہ کاغذات کیسے ہیں؟ طلاق کے کاغذات ہیں، میں اس سے رشتے کو ختم کرنا چاہتا ہوں۔ آپ پاگل ہو گئے ہیں، پہلے کم عمری میں نکاح اور اب طلاق کیوں؟ ہماری بیٹی کی زندگی برباد کر رہے ہیں۔ برباد نہیں، آباد کر رہا ہوں۔ وہ لوگ زیادہ امیر ہیں اور پیسے بھی زیادہ دیں گے تو آپ پیسوں کے لیے ہماری بچی کا سودا کریں گے؟ سودا نہیں کر رہا، اس کا مستقبل بنا رہا ہوں۔ وہ لوگ کبھی طلاق نہیں دیں گے اور بس مجھے نہیں پتا، کچھ بھی کرو، آخر وہ میری مت مار گئی تھی جو شادی کر دی مگر اب مجھے نصیحت ہوگی، اب یہ طلاق ہو کر رہے گی ورنہ نکاح ویسے بھی کوئی ہمیں نہیں ہے اور نہ تم ہماری بیٹی کو اس نکاح کا بتاؤ گی۔ اپنے شوہر کی بات پر وہ بس اس کا چہرہ دیکھ کر رہ گئی تھی۔ وہ اس کے باہوں کے حصار میں قید تھی اور وہ اس کے محسوس کرتا اس کے ایک ایک نقش کو اپنے لبوں سے چھو کر معتبر کر رہا تھا۔ مجھے نہیں پتا کیوں مگر یہ آنکھیں مجھے دنیا کی سب سے خوبصورت آنکھیں لگتی ہیں۔ اس کی آنکھوں پر اپنے لب رکھتے وہ آستہ سے بولا تو ریحا کے چہرے پر ایک مسکراہٹ نے ڈیرا جمایا تھا۔ مجھے لگتا ہے کہ کبھی شادی نہیں کر سکوں گا۔ میں شادی سے بہت خائف تھا، اماں کے بار بار کہنے کے باوجود مجھے یقین تھا کہ میرا صبر آئے گا نہیں جائے گا۔ اس کی پلکوں کو چھوتے ہوئے سرگوشی میں بولا تو ریحا نے نظر اٹھا کے اسے دیکھا تھا۔ کیا مجھے پہلے سے جانتے ہیں؟ وجی اس کے کالر کو مٹھی میں جکڑتے سے پوچھا تو وجدان نے بغوث کا چہرہ دیکھا تھا۔ اگر میں کہوں کہ ہاں تو میں جاننا چاہوں گی کہ آپ کب سے مجھے جانتے ہیں تو میں کہوں گا بچپن سے، جب سے ہوش سنبھالا ہے، صرف ایک کام کیا ہے، تم سے محبت کرنے کا۔ اس کی بات پر آپ کے چونکنے کی باری اس کی تھی۔ وجی میں وہ انسان ہوں ریحا جس سے نکاح میں تم اس وقت بندھی تھی جب تمہیں خود کا بھی ہوش نہیں تھا۔ محض 5 سال کی عمر میں وہ اس کے سر پر دھماکہ کر گیا تھا۔ اس نے بے یقینی سے اس نے ایک جھٹکے سے اسے دیکھا تھا۔ ہاں یہی سچ ہے، نکاح کے بعد میرے بابا کا تبادلہ ہو گیا تھا اور ہم دوسرے شہر شفٹ ہو گئے تھے۔ بابا کے اچانک انتقال کے بعد ہم واپس آئے تو تم لوگ وہاں نہیں تھے۔ ہم نے سب سے معلوم کروایا مگر تمہارا کچھ پتہ نہ چل سکا۔ میں ایک عرصے تک تمہیں ڈھونڈتا رہا، میں پولیس فیلڈ میں بھی اس لیے آیا تھا کہ تمہیں ڈھونڈ سکوں۔ تب میرے پاس صفی کیس لے کر آیا تمہارا نام اور پھر تمہارے بابا کا نام سن کر میں چونک اٹھا تھا۔ جب معلوم کروایا تو تم میری ہی ریحا نکلی۔ میں تمہیں ڈھونڈنے نکلا تو رستے میں تم مجھے مل گئی۔ میں تمہیں سچ بتانا چاہتا تھا مگر میں جانتا تھا تم سچ پر یقین نہیں کرو گی اور پھر تمہاری حفاظت کرنا میرے لیے بہت ضروری تھا۔ جبھی اتنا بڑا قدم اٹھانا پڑا۔ اماں تو تمہیں دیکھتے ہی پہچان گئی تھی مگر میں نے انہیں سمجھایا کہ ابھی تم شاید اس حقیقت کو برداشت نہ کر سکو۔ تمہیں کسی بھی قسم کی تکلیف نہیں دینا چاہتا تھا ریحا۔ اس کی باتوں پر ریحا کا دماغ ماضی میں الجھا تھا۔ اسے اب سمجھ آیا تھا کیونکہ اس کے بابا بار بار اس کی شادی کے لیے زور دیتے تھے کیونکہ بچپن ہی اس کے رشتے ہو کر ٹوٹ جاتے تھے۔ وہ اس کے لیے امیر سے امیر لڑکے ڈھونڈتے تھے اور اس بات سے اس نے اکثر اپنی ماں کو پریشان دیکھا تھا۔ اس سے اب سب سمجھ آ رہا تھا تو دل کیا کہ چیخے۔ وہ اس کا نکاح کرنا چاہتے تھے۔ اگر وہ اغوا نہ ہوتی، اگر اس کی صفی سے شادی ہو جاتی تو وہ زنا جیسے عمل کی مرتکب ہو جاتی۔ وہ ایک گناہ بھری زندگی گزار رہی تھی۔
ये सोच आती इसके रूकंडे खड़े हो गए थे और वो वरदान के सीने से लगे फुट फुट कर रो दी थी। खामोश जान इसलिए नहीं बताया कि तुम रो रो को खुद को तकलीफ दो, इसलिए बताया कि ये नया रिश्ता शुरू करने से पहले हमारे दरमियान कोई झूठ ना हो, हमारे दरमियान कोई राज ना हो। इसकी गर्दन में झुकते हुए सरगोशी करता, इसकी ब्यूटी बोन को लबों से छूता, पीछे हटा तो उसने नम आंखों से वरदान को देखा और आशा से अपने लब इसके लबों पर रखकर खुद को इसके रहमो करम पर छोड़ दिया। वरदान के लिए बहुत बड़ा झटका था। वो तो समझा था कि सच जाने के बाद उसे कबूल करने से इनकार कर दे कि अपने बाप को कोई भी बेटी कभी गलत नहीं समझती, मगर वो क्या जानता था कि कितना कुछ वो बर्दाश्त कर बैठी थी। वरदान आस्ता आस्ता अपनी सांसें इसमें उड़ेल कर इसे अपने होने का एहसास दिला रहा था। इसका हाथ रेहा के पुर को महसूस कर रहा था और वो आंखें मूंदे इसका लम्स अपने जिस्म पर महसूस करके पुरसुकून थी। ये वो सुकून था जो इसे किसी और दुनिया में ले गया था। वरदान इसको होंठों को आज़ादी देते इसकी गर्दन को अपने लबों से छुआ, फिर वहां अपनी मोहब्बत का निशान छोड़ते उसने ब्यूटी बॉन पर अपने लब रखे थे। इसकी शर्ट कंधों से सरकाते हुए अपने लब वहां रख गया, फिर आशा से वो पूरा इस पर हावी हुआ था। इसके पूरे वजूद पर इसके होंठों का लम्स महसूस करके रेहान इसकी शर्ट को मुट्ठियों से थामा तो वो जरा सा उठकर अपनी शर्ट उतार दूर फेंक फेंक गया। से यूं देखे रेहा का दिल बुरी तरह धड़का था। वो आशा से इस पर झुकता इसके लबों को एक बार फिर अपनी गिरफ्त में ले गया था और इस पर हावी होता अपनी शिद्दतों से इसे रोशनास करवा रहा था। वो आंखें बंद किए बस इसे महसूस कर रही थी। वो रफ्ता रफ्ता इसकी रूह में तहलील होता जा रहा था। रेहा ने जरा सी आंखें खोले, खुद पर झुके शख्स को देखा था जो अपनी मोहब्बत की बारिश की इससे पूर कर कर भिगो रहा था। वो सरापा मोहब्बत था इसके लिए, वो हर हाल में इसके साथ था और यही एक यकीन इसे मायूस नहीं होने दे रहा था। इसकी वजह से इसकी बहन आज महफूज हाथों में थी और एक लड़की को क्या चाहिए होता है वो अपनी माजी से अनजान बिल्कुल भी नहीं थी, मगर अभी सही वक्त नहीं आया था वो इन राजों से पर्दा उठा दे जिन्हें वो खुद से भी छुपाए बैठी थी। वरदान की गर्दन के गिर्द बाहें डाले वो इसकी गर्दन में अपना चेहरा छुपा गए। इस वक्त सिर्फ और सिर्फ इसे महसूस करना चाहते थे जिससे इसने बेतहाशा मोहब्बत की थी, बेगर्ज और बेलौस। अस्पताल का कॉरिडोर इस तरफ सुनसान पड़ा था। पहरेदारी पर मामूर कांस्टेबल सर्दी की वजह से चाय पीने में मगन थे। वो मास्क पहने काले चादर खुद पर ताने आस्था से अंदर दाखिल हुआ था जहाँ शम्स साहब बिस्तर पर बेहोश पड़े थे। इसने एक नजर इस शख्स को देखा, आंखों में नफरती के शोले से लपक रहे थे। इसने दबे कदमों से वो फासला कबूल किया था, फिर बहुत ही खामोशी से मशीन का बटन बंद किया था। ऐसे करते इसकी आंखों की में कई किरचियां थी मगर वो कमजोर नहीं था। वो जैसे आया था वैसे ही दबे कदमों वापस पलट गया क्योंकि अब यहाँ रहना बेफजूल था और अपना काम पूरा कर चुका था। अब आगे देखना था कि इसका काम हुआ ही नहीं। आंखों में एक अजीब सा तासुर लिए वो वहां से निकलता चला गया और उसके जाते दूसरी तरफ से कांस्टेबल वापस से अपनी ड्यूटी पर आए थे। आईने में खड़ी वो अपने बाल बना रही जब सफीर ने पीछे से अपने खसार में लिया और आस्था से इसके बाद साइड करते अपने लब इसकी गर्दन पर रखे तो वो शर्म से इसकी पलकें झुकी थी। मॉर्निंग मेरी जान, कल सुबह एक अहम काम के सिलसिले में सफ़ीर को जाना पड़ा था और अब रात गया वो अब आया था। अस्सलाम वालेकुम। मॉर्निंग अपने पेड़ पर बंदे इसके हाथों पर अपने हाथ रखते वो मुस्कुराहट के साथ बोली तो सफ़ीर ने से प्यार भरी निगाहों के साथ देखा। नाराज तो नहीं होना मुझसे, मैं यूं ही छोड़ के चला गया था। इसके कान पर लब रखते उससे पूछ रहा था जो इसके लम से खुद में सिमटी जा रही थी। मैं भला क्यों आपसे नाराज होंगी, ये तो आपका काम है ना और मुझे समझना होगा। इसकी बात पर सफ़ीर ने इसके पिछली गर्दन पर अपने लब रखे और फिर आस्ता से अपनी जेब से एक लॉकेट निकाल कर इसके सुराईदार गर्दन की ज़िने बनाया था। इतना खूबसूरत लॉकेट देकर इसकी आंखें नम हुई थी। सफ़ीर ये मुंह दिखाई जो मैं पहले ही दे देता अगर मुझे जाना होता, मगर अब भी देर नहीं हुई है। मेरी तरफ से मेरी बीवी को एक खूबसूरत तोहफा है। इसका रुख अपनी तरफ करते सफ़ीर ने इसके माथे पर लब रखे और सुदरा ने आशा से अपनी आंखें मूंदी थी। सफ़ीर ने झुककर इन बंद आंखों को अपने लबों से छुआ और ऐसे ही गाल पर लब रखते हुए आशा से इसके लबों को अपनी गिरफ्त में लेते इसकी सांसों को पीने लगा। सुदरा ने घबरा कर इसकी शर्ट को मुट्ठी में दबोचा तो वो इससे कमर से पकड़कर ड्रेसिंग पर बैठा गया। वो मदहोश सा इस पर झुका था कि वो मजम्मत भी नहीं कर पाई थी क्योंकि वो बुरी तरह से अपनी गिरफ्त में ले चुका था। सफ़ीर बाहिर अम्मी इसे बाहों में भरे वो बैठ के जानी बढ़ा तो सदरा ने बुलखलाकर से होश दिलाने की कोशिश की। अम्मी को पता है बेटा एक दिन बाद घर आया, बहू आज फारिग नहीं मिलेगी। इतना कहते उसे बेड पर लटाकर खुद इस पर हावी हुआ था। अपनी शर्ट उतार कर दूर फेंकते हुए इस पर हावी हुआ और ऐसे लम्हों में पूरी दुनिया भुला गया। वो आंखें बंद किए से महसूस कर रही थी। जान तो तब निकली जब कमीज की जिप खुलती महसूस हुई। सफ़ीर खामोश, वो थक गया हूँ, आज ये थकन उतारने दो। उसकी इशारा को लबों से छूते हुए आस्ता से इसके शर्ट नीचे सरका गया। सदरा ने खुद को इसके रहमो करम पर छोड़ दिया था।
आज वो अपने मकसद के एक कदम और नज़दीक पहुँच गया था। अब महज़ कुछ वक़्त बचा था, इसका बदला पूरा हो जाता। जिस मकसद के लिए वो किंग बना था, वो मकसद पूरा हो जाता। वो खुश था आज बेहद खुश। इससे आज से पहले इतनी खुशी कभी नहीं हुई थी। माँ जबी ने इसके खुले चेहरे को देख आँखों ही आँखों में इसकी नज़र उतारी थी। मैं तुम्हें हमेशा यूँ ही खुश देखना चाहती हूँ। माँ जबीन की बात पर मुस्कुराया था, और मैं चाहता हूँ तुम खुश रहो। तुमने मेरा मेरा बहुत साथ दिया है माँ, मगर अब वक़्त आ गया अपने दुश्मनों को सबक सिखाने का। गुनहगार को इसके गुनाह की सज़ा मिलकर रहेगी। फिर चाहे कुछ भी हो जाए, मैं अपना बदला लेकर रहूँगा। फिर कोई हिम्मत नहीं करेगा मेरे आगे आने की, मेरा मुकाबला करने की, मुझसे चालाकी करने की। इसकी बात पर माँ जबी ने मुस्कुरा के इसके आगे गिलास रखा और खुद इसके पहलू में दराज हुई थी। किंग ने इसे आस्था से कमर से पकड़ कर अपने नज़दीक किया था। इस सफ़र में तुमने मेरा बहुत साथ दिया है। मैं खुशकिस्मत हूँ जो तुम मुझे मिली। वो कभी इस तरह नहीं करता था। आज ज़रूर कुछ ऐसा हुआ था, वो ऐसा कर रहा था। तुम्हें खुश देखकर मेरे दिन भर की थकन उतर गई है। किंग मेरी दुआ है तुम अपने मकसद में कामयाब हो जाओ, और फिर हम दोनों यहाँ से बहुत दूर चले जाएंगे। यहाँ कोई हमें नहीं जानता होगा। इसकी शर्ट के बटन से खेलते हुए आने वाले वक्त दिनों का सोच रही थी। वो अपना जिस्म बेचने पर मजबूर थी, मगर अब मजदूर नहीं। वो दोनों अपने मकसद के बेहद करीब थे। किंग ने आशा से खुद पर झुकाए, उसके लबों पर अपने लब रखे। वो हमारी दुनिया होगी, फिर चाहे वो हमें मरने के बाद ही क्यों ना मिले। इसकी बात समझते हुए मुस्कुराई थी। मुझे यकीन है तुम पर। इसका हाथ मजबूती से थामते हुए पुरयकीन थी। इसकी आंखों तो खाली कमरा देखकर वो फौरन उठ बैठी थी। वजदान आप बाहिर हैं। वो खुद का हुलिया ठीक करते हुए बाहर है, तो वजदान कहीं नहीं था। घड़ी सुबह के 6 बजे आ रहे थे। इतनी सुबह वजदान की घर मौजूदगी ने इसे बेहद उदास कर दिया था। लगता है फिर किसके सिलसिले में चले गए। खुद से कहते हुए वापस बेड पर आकर बैठ के रात ही ने सोते हुए काफी देर हो गई थी। वो अपनी आंख खुलने पर हैरान थी, लेकिन अब दोबारा सोना मतलब सर दर्द को दावा देना। उठकर फ्रेश हुई और आईने के सामने आकर इसने अपना एक नया रूप देखा। इससे खुद में वजदान का अक्सर देखा। चेहरे पर मुस्कुराहट आई थी। अपनी गर्दन पर हाथ रखकर इससे वजदान के दिए निशान को छुआ। इसके एक एक कपूर पर इस शख्स की हुक्मरानी थी। इसका नक्श था। अपने होठों पर हाथ रखते से इस शख्स का लम्स याद आया तो आगे खुद ब खुद झुकी थी। भला कोई यूं भी इससे चाहेगा, इसने तो सोचा भी नहीं था। आज वो मुकम्मल हो गई थी। इसका इश्क मुकम्मल हो गया था, और अब एक और चीज़ थी जिसे मुकम्मल करना था, और इसे बेसब्री से इंतजार था। चादर में खुद को छुपाए वो वजूद आशा से वहां से निकलता एक गाड़ी में बैठा था। दिल में पकड़े जाने का खौफ भी था, मगर ये कदम एक ना एक दिन तो उठाना ही था। और अब जब मौका था तो वो ऐसे ये मौका कैसे ज़ाया होने देती। गाड़ी मुख्तलिफ रास्तों से होती अपने महसूस ठिकाने पर पहुंची। इसने गहरा सांस भरा था, और गाड़ी से उतरते वो आशा से चलते ऊपर जगह रुकी जहां सब शुरू हुआ था। अंदर कदम रखे तो सामने ही किंग को बर्जमान पाया। फाइनली तुम आ गई। किंग ने खड़े होकर बाहें फैलाई तो वो वजूद भाग इसके सीने से लगा था। कैसी उसके माथे पर लब रखे तो चादर इसके सर से ढलकी थी। किंग ने मोहब्बत भरी नजरों से इसे देखा था। वजदान को पता तो नहीं चला ना कि तुम यहाँ हो। किंग की बात पर से नफी में सर हिलाया था। तभी अचानक किंग ने अपना मास्क उतारा था। वजदान का कोई हाथ नहीं है इस सब में। ये सब बाबा का किया धरा है। वही हैं जिन्होंने बचपन में मेरा निकाह वजदान से करवाया, और लालच में अब किसी और से मेरी शादी करवा रहे थे। वो ऐसा अब कभी नहीं कर सकेंगे, क्योंकि अब ऐसा करने के लिए इन्हें ताकत चाहिए जो इनके पास नहीं है। किंग की आंखों में शोले लपके थे। मुझे खुशी है रेहा, तुमने सच जानकर मेरा साथ दिया। तुम्हारी वजह से मैं अपनी मंजिल के बहुत करीब पहुंच गया हूँ। सिर्फ मेरी बीवी की वजह से मुझे क्रेडिट नहीं दोगे सबूर। वजदान की आवाज पर दोनों बुरी तरह चौंके थे। रेहा के चेहरे पर हवाइयां उड़ी थी। वहीं ये जानकर किंग कोई और नहीं सबूर ही है। वजदान जो को झटका लगा था, मगर ये वक्त जज्बाती होने का नहीं था। सबूर ने इसके बढ़ते कदम देखे तो रेहा को बेसख्ता अपने पीछे किया था। बेफिक्र हो, इसे कुछ नहीं कहूंगा क्योंकि इससे दिल का रिश्ता है। मगर तुम इतना बड़ा सच मुझसे छुपाकर मेरे ही अंडर काम करते रहे, और मुझे पता ही नहीं चल सका। मैं वाकई एक बेवकूफ मर्द हूँ जो जज्बों और रिश्तों पर यकीन रखता है। वरदान की बात पर इसका दिल कटा था। वो इसे सच नहीं बता सकती थी, और झूठ वो ना चाहते हुए भी इसे बोल गई थी। ऐसा सोच जिसकी कोई माफी नहीं थी। रेहा का इस सब में कोई हाथ नहीं है वजदान जानता हूँ, मगर मैं आज सिर्फ सच सुनना चाहता हूँ। सबूर इस किंग का सच जो आज तक इस दुनिया से छुपता आया है। वरदान की बात पर से गहरा सांस भरकर अपने पीछे छुपी रेहा को देखा तो वो अपनी वजह से अपनी बहन का घर बर्बाद नहीं होने दे सकता था। ऐसा तो वो मरकर भी नहीं कर सकता था। रेहा ने इसे इशारे से मना करना चाहा, मगर उसके हाथ पर हाथ रखते इसे अपने होने का यकीन दिलाता सर हिला गया। आ जाओ, यहाँ बात करना ठीक नहीं है। वरदान को इशारा करता वो रेहा का हाथ थामे आगे बढ़ा तो वो आशा से इसके पीछे बढ़ा था। इस कोठे में माँ जबीन को वो मिल गया 11 साल का सबूर, जिसका इसे अपना नहीं मानता था। अपनी माँ को दूसरों की रातें रंगीन करते देखकर इसका कलेजा छलनी होता था, और वो आदमी रोज इसकी माँ को रुलाता था। वो छोटा बच्चा डर कर माँ जबीन के पास जाकर छुप जाता, और खुद जुल्म की शिकार इसे खुद में छुपा लेती। न जाने कब तक ये सब चलता रहा। इसकी माँ एक बार फिर
امید سے ہوگی اس آدمی نے ایک طوفان بدتمیزی برپا کر دیا۔ جب بیٹی کی پیدائش ہوئی تو اسے ایک رات وہ چپکے سے آ کر اس بچی کو لے گیا۔ اس کی ماں نے رو رو کر برا حال کر دیا۔ اس کا باپ ایک اچھا آدمی نہیں تھا۔ وہ اپنی بہن کو ڈھونڈنے باہر نکلا تو کچھ اوباش میں آدمی کے ہتھے چڑھ گیا۔ جب اس کے سامنے اس کے باپ کا چہرہ آیا تو اسے یقین نہیں آیا کہ اس کا باپ اسے بیچ سکتا ہے۔ ان آدمیوں نے اس کی معصومیت چھین لی تھی۔ وہ روتا بلکتا سسکتا تڑپتا رہا مگر ان ظالموں نے اسے نہ بخشا۔ اس کا باپ اس کا سودا کر گیا تھا۔ وہ نہ جانے کتنے دنوں تک نہ جانے کتنے لوگوں کا نشانہ بناتا رہا۔ اسے رہ رہ کر اپنی ماں کی فکر ستا رہی تھی۔ وہ پہلے ہی بیٹی کے غم میں مبتلا تھی۔ اس کی گمشدگی نے اس کی ماں کا کیا کیا گا وہ سوچوں میں گم تھا۔ اسے یہاں آئے مہینے ہونے کو آیا تھا تب اسے پتہ چلا کہ اس کا باپ اس کی بہن کا سودا کرنے آیا تھا مگر وہ بچی بہت چھوٹی تھی اس لیے وہ اس میں کامیاب نہیں ہوا۔ یہ سن کے اس کی سانسیں پھولنے لگی تھی، دماغ پھٹ رہا تھا۔ اسے کیسے بھی کر کے اپنے باپ کا پتہ کرنا تھا۔ 1 سال 2 سال وہ یوں ہی در بدر بھٹکتا رہا، کبھی کسی کے بستر پر تو کبھی فٹ پاتھ پر پھینک بھیک مانگتا۔ 5 سال گزر گئے، وہ واپس نہیں جا سکا تھا۔ روز مشقت کے بعد اپنی ماں کے لیے روتا تھا اور پھر اس کی دعائیں رنگ لے آئی تھی۔ وہ وہاں سے بھاگنے میں کامیاب ہوا تو اپنے باپ کو ڈھونڈا تھا۔ ہمیشہ کی طرح جوئے کے اڈے پر تھا۔ اس کی بہن کا نکاح ہو چکا تھا۔ وہ اپنی بہن کے پاس جانا چاہتا تھا۔ بہت مشکل سے بجتے بجاتے وہ کوٹھے پر پہنچا تو اسے ماں جبی نے ایک کمرے میں بند کر دیا۔ وہ رو رہا تھا اپنی ماں کے لیے۔ تب اس پر یہ حقیقت انکشاف ہو کہ اس کی ماں اس کے پیچھے گئی تھی اور کچھ لوگوں نے اسے اغوا کر لیا تھا۔ پھر کچھ وقت بعد اس کی کٹی پٹی لاش ملی تھی جس کو اجتماعی زیادتی کا نشانہ بنایا گیا تھا۔ پھر وہ بکھر گیا تھا۔ کرنے والا سب اس کا اپنا باپ تھا۔ ایسے وقتوں نے ماں جبی نے اسے سہارا دیا اور دنیا کی نظروں سے چھپا دیا تھا۔ اس کے ساتھ تعلیم و تربیت ماں جبی نے کی تھی۔ وہ اسے اپنے ساتھ رہتی تھی۔ جتنا کچھ اسے آتا تھا وہ صبور کو سکھاتی تھی۔ وہ عمر میں اس سے بڑی ضرور تھی مگر اس کا تجربہ سب سے زیادہ تھا۔ اس نے اس کوٹھے کے لیے بہت کچھ کیا تھا اور صبور کے لیے بھی، لیکن اس کا خاندان تو بکھر چکا تھا۔ اسے اپنے باپ سے بدلہ لینا تھا۔ وہ اس پر نظر رکھتا تھا، وہ جس شہر جاتا اس پر نظر رکھتا اور پھر وقت گزرتا گیا اور وہ بڑا ہو گیا۔ اس نے اپنے آدمیوں کے ساتھ ایک ٹیم بنائی جس میں لوگوں کو گندے درندوں سے محفوظ رکھا جاتا تھا۔ جمیل اور سبحان اس کے خاص آدمی تھے۔ وہ دونوں ہی اس کے اور ماں جبین کی حقیقت سے انجان تھے۔ وہ ماں جبین کے لیے جذبات رکھتا تھا مگر وہ اس سے کوئی تعلق نہیں رکھ سکتا تھا۔ وہ پولیس فیلڈ میں اسی لیے آیا تھا اور اسے بہت خوشی ہوئی تھی وجدان سے مل کر۔ وہ لوگوں کے لیے کام کرتا تھا اور اس سے اچھا ان لوگوں کے لیے کچھ اور ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ پھر ایک کالج جاتے اس نے ریحا کا رستہ روکا، اس سے ساری حقیقت بتائی۔ سچ پر یقین کرنا بہت مشکل تھا مگر اپنے باپ کے رویے سے وہ اچھے سے واقف تھی اور اس کے تانے۔ اس نے صبور سے وعدہ کیا کہ وہ واپس اس کے پاس آ جائے گی اور کبھی نکاح پر نکاح نہیں کرے گی اور ٹھیک نکاح کے بعد وہ صبور کے پاس آ گئی۔ سبحان اور جمیل کی وجہ سے اسے یہ سب ناٹک کرنا پڑا اور ان دونوں نے اسے بھاگنے میں مدد کی تھی۔ کنگ کی موجودگی میں وہ اس پر ظلم کرتے تھے مگر زیادہ نہیں اور کچھ نشانات وہ جان کر خود کو دیتی تھی تاکہ وہ ان دونوں کو شک نہ گزارے۔ وہ وہاں سے نکلی تو اسے سمجھ نہیں آیا کہ وہ کہاں جائے۔ جب اچانک وہ وجدان کی گاڑی سے ٹکرائی تھی، وہ حد سے زیادہ خوفزدہ ہو چکی تھی۔ وجدان نے اسے لیے اپنے ساتھ لے آیا۔ جب اس نے وہاں صبور کو دیکھا تو اس کی جان میں جان آئی تھی۔ دوبارہ سے نکاح کرنے کا مشورہ بھی صبور کا تھا کیونکہ اس کے نزدیک بچپن کا نکاح نہیں ہوتا تھا۔ وہ وجدان کے ساتھ مل کر دشمنوں کو دھول چٹا رہا تھا۔ وجدان کو اس بات کا علم تھا کہ کنگ برا نہیں بلکہ وہ ہر قدم پر اس کی مدد ہی کرتا تھا۔ وہ اپنے باپ کو سبق سکھانا چاہتا تھا۔ اسے لگتا تھا کہ ریحا کے اغوا ہونے سے اس کا باپ کچھ نہ کچھ سبق ضرور حاصل کرے گا مگر تب انتہا تب ہوئی جب اس نے سدرا کا سودا کرنا چاہا۔ وہ ایک لالچی آدمی تھا اور وقت کے ساتھ ساتھ اس کی لالچ بڑھتی جا رہی تھی۔ یہ سب ٹھیک ہے مگر تم نے اس کے گھر حملہ کیوں کروایا؟ اس کے خاموش ہونے پر وجدان نے سوال کیا تو اس نے نام میں سر ہلایا۔ میں نے کوئی حملہ نہیں کروایا اور میرے لوگ معلوم کر رہے ہیں کہ حملہ کس نے کروایا ہے۔ ابھی اسی کو بات کرتے تھے جب وجدان اور صبور دونوں کا فون ایک ساتھ رنگ ہوا تھا۔ فون اٹھانے پر جو خبر ان دونوں کو ملی اس نے ان دونوں کے قدموں سے زمین کھینچ لی تھی۔ شمس صاحب کو کسی نے قتل کر دیا۔ اسپتال کے CCTV سے ایک شخص نظر آیا مگر چہرہ چھپا ہونے کی وجہ سے وہ لوگ اسے پہچان نہیں پائے تھے۔ ریحا اور سدرا اتنے وقت بعد مل کر خوب روئی تھی اور اب بھی وہ اپنے گھر کی بجائے سفیر کے گھر میں موجود تھی۔ صبور نے پریشانی سے دیکھا تھا، اگر ان کا قتل کسی اور نے کیا تو کون ہے وہ؟ کیا کوئی اور دشمن؟ صبور کی بات پر چونکا تھا۔ کیا لگتا ہے صبور کون ہو سکتا ہے جس کی ان سے دشمنی ہو؟ ان کی ہر ایک سے دشمنی تھی۔ وہ میرا باپ تھا، میں اسے سزا دینا چاہتا تھا مگر مارنا ہرگز نہیں چاہتا تھا، نہ میرا کوئی ایسا ارادہ تھا۔ وہ کوئی جو بھی ہے اس نے اتنا بڑا قدم ایسے تو نہیں اٹھایا۔ صبور ماں جبین سے تمہارا کیا رشتہ ہے؟ اس کی بات پر صبور چونکا تھا۔ وہ کیا بتاتا کتنے سال سے گناہ کی ایک دلدل میں پھنسا ہوا ہے جسے سے چاہ کر بھی وہ باہر نہیں آ سکتا۔ اس عورت کے اس پر کئی احسان تھے، وہ میری ایک غلطی ہے جو میرے گناہوں کو بڑھا گئی ہے۔ اس نے جتنی مدد کی اس کا شکر گزار ہوں مگر کچھ ایسا ہے جو وہ چھپاتی اور کوئی اس سے واقف نہیں ہے۔
वो अपनी बात अभी मुकम्मल भी नहीं कर पाया था जब एक खबर ने इन दोनों को साकत किया था। माजबीन भाई ने खुदकुशी कर ली है, बॉस वरदान का हलकार आकर इसी से बोल रहा था और वो दोनों बेयकीनी से देख रहे थे। वो दोनों फौरन से वहां से पहुंचे तब सबूर के हाथे खत लगा था जो किंग के नाम था। किंग, मैं जानती हूँ सच जाने के बाद तुम मुझसे नफरत करोगे, मगर अब मैं थक गई हूँ सच्चाई को छुपा छुपा कर। तुम्हारी माँ के मरने के बाद सिर्फ तुम्हारा बाप ही जिम्मेदार नहीं था, बल्कि इस सब में बराबर की मैं भी शरीक रही थी। मुझे जिससे मोहब्बत हो गई थी और हम दोनों ने मिलकर वो सब किया था और हमारा काम आसान था। मगर मुझे इसकी असलियत मालूम होगी। वो मेरा सौदा करने लगा था, मैं दूसरे बड़े आदमी के साथ वक्त गुजारती और वो मुझे एक ढेला नहीं देता। मैं इसकी मोहब्बत में हर चीज़ करने को तैयार थी। मैं तुम्हारी माँ को रास्ते से हटा दिया और जब शम्स की बकवास बढ़ने लगी तो मैंने इसे भी हमेशा के लिए कोमे में भेज दिया। मगर मुझे शक था वो ज़रूर नाटक कर रहा है, इसलिए मैंने इसे ख़त्म कर दिया। मैं थक गई हूँ अपनी ज़िंदगी से, इसलिए हमेशा हमेशा के लिए दुनिया को छोड़कर जा रही हूँ। ये ख़त इसकी बाकी सवालों का जवाब था। हकीकत तलख थी मगर वो सब्र कर गया था। अब इन्हें पीछे मुड़कर नहीं देखना था। वक्त तेजी से गुजर रहा था। जो इनके जख्मों को ख़त्म कर गया था। सिद्रा सफ़ीर अपने घर में खुश थे। इनके 2 बच्चे थे। सफ़ीर का तबादला हो गया था और अब वो लाहौर में शिफ्ट हो रहा था। वो कब से खिड़की में खड़ी माजी को सोच रही थी। इनका हंसता बसता घर सब खत्म हो गया था तो अल्लाह ने इसे एक नया घर दिया था और वरदान और इनके बच्चे थे जोहा और सोहम इसकी कुल कायनात थे। वो अपनी सोचों में थी जब वरदान ने पीछे से इसे अपने खसार में कैद कर इसके बाल सेट करते इसके कंधे पर अपने लब रखे थे कि इन सोचों में गुम हो जाना। आपका भाई जब आप सोचों में उलझी हुई थी इसके कनपट्टी पर लब रखते हुए बोला तो रेहा होले से मुस्कुराते इसकी तरफ रुख कर गई। बहुत मिस किया मैंने आज आपको पूरा दिन। सोम और जोया तो सिदरा के पास ही रुक गए हैं। आज इसके गले में बाहें डालते हुए मुंह बसूर कर बोली तो मुस्कुराते इसने आस्था से इन लबों को अपने लबों से छुआ था। कोई नहीं, मैं आ गया हूं ना, अब मेरी जान का मूड एकदम अच्छा हो जाएगा। इशारे से कहते इसने रिया को बाहों में भरा तो इसने कई मुक्के इसके कंधे पर मारे थे मगर वो इसे बेड पर डालता इस पर बराबर इसके ऊपर भी इस पर छा गया था। आज से एक नई शुरुआत हमारी। इसकी बंद आंखों पर लब रखते हुए इसके लबों को अपने लबों की गिरफ्त में लेकर इसे सब दुनिया बुला गया था। और यहाँ पर ये नावल ख़त्म हुआ। इसका नाम था जानम और इसकी राइटर थी रेहा शाह। नावल का स्टार्ट अच्छा था लेकिन दरमियान में बहुत सी कन्फ्यूजन थी। वो उसकी बहन थी तो उसको अगवा क्यों किया और उसको टच क्यों किया, और दूसरा जो है वो सबूर उसका भाई था तो थोड़ी सी गड़बड़ थी, यानी कि थोड़ा सा रायता फैला हुआ था कहानी में। आप मुझे बताइए कि आपको भी ऐसा ही लगा, कमेंट्स में बताइएगा। इंशाल्लाह नए नावल के साथ बहुत जल्द हाजिर होती, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।